अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ एक और अच्छा सा नावल लेके आई हूँ जो इंशाल्लाह ताला आप लोगों को पसंद आएगा। नावल का नाम आप लोग लास्ट में पता चलेगा। तो चलिए नावल की तरफ पढ़ते हैं। बाबा बलूच की हवेली में नाश्ते की तैयारी ऐसे हो रही थी जैसे किसी रात का खाना बनाना हो। बाबर बलोच की बड़ी बहू तस्नीम बेगम नौकरों को हदायत दे रही थी, जबकि छोटी बहू तबस्सुम बेगम सब घर वालों को उठाने में लगी हुई थी। घर में कल अफरा तफरी तकरीबन 10 बजे तक शुरू हो जाती थी, लेकिन खाना 11 बंदों का बनता था। वो इसलिए कि सबकी लाडली और चहेती बेटी जरताशा 2 बंदों के बराबर का खाना खा जाती थी। जरताशा इन खुशकिस्मत लड़कियों में से थी जो जितना भी खा ले मोटी नहीं होती। तबस्सुम बेगम ने सब घर वालों को उठाया। बाबर साहब पहले ही जाग चुके थे। सिर्फ जरताशा अपने कमरे में सोई पड़ी थी, क्योंकि इसको जगाना इनके बस की बात नहीं थी। इसको जगाने का काम सिर्फ मोमना ही कर सकती थी। जरताशा का कमरा हवेली की दूसरी मंजिल पर था। मोमना सीढ़ियाँ चढ़ती इसके कमरे तक आई थी। आज भी उसे जगाने के लिए इसके सर पर खड़ी थी। उठ जाओ जरताशा, मोमना ने इसके मुंह से कंबल हटाया था। सब नाश्ते की मेज पर जमा हो गए हैं, तुम्हारा नाश्ता नहीं बचेगा फिर। खाने के नाम पर जरताशा आंखें मलती उठ बैठी थी। किसकी इतनी हिम्मत कि मेरे जाने जिगर को हाथ लगाए। जरताशा ने बेड से नीचे उतरते हुए कहा था। कौन तेरा जाने जिगर? मोमना ने हैरानगी से पूछा। अरे मेरा खाना और कौन? जरताशा ने बेनियाजी से जवाब दिया था और फ्रेश होने के लिए बाथरूम की तरफ बढ़ गई। नीचे आ जाना फिर। मोमना इसको आवाज लगाती ही उठकर नीचे आ गई थी। बाबर बलोच की 3 औलादें थी। बड़ा बेटा करामत बलोच, इनसे छोटा बेटा बाबर साबर बलोच और सबसे छोटा बेटा नादर बलोच। करामत बलोच की शादी इनके इलाके की एक लड़की तस्नीम से हुई थी। अल्लाह ने इनको 2 बेटों से नवाजा था, बड़ा बेटा मुस्तफा बलोच, छोटा बेटा हारिस बलोच। लेकिन किस्मत को जो मंजूर, हारिस की पैदाइश के कुछ साल बाद ही करामत बलोच का इंतकाल हो गया। तस्नीम को इसका गहरा सदमा लगा था, लेकिन अपने बेटों के लिए इसने खुद को संभाला और अपनी सारी उम्र इनकी तरबियत में सर्फ कर दी। साबिर बलोच की शादी तबस्सुम बेगम से हुई थी। अल्लाह ने इनको एक बेटी दी थी जिसका नाम उन्होंने मोमना रखा था। सबसे छोटे बेटे नादिर बलोच की शादी फिजा बेगम से हुई थी। इनको भी अल्लाह ने एक प्यारी सी बेटी दी थी जिसका नाम उन्होंने जरताशा रखा था। जरताशा बचपन में ही सबकी आंखों का तारा थी। वो एक हंसमुख तबीयत की मालिक थी। वैसे तो सभी इसके लिए अहम थे, लेकिन इसका जाना जिगर तो इसका खाना ही था। सब नाश्ते की टेबल पर बैठे थे। जरताशा अभी तक नहीं आई थी। एक खुशखबरी देनी थी तुम लोगों को मैंने। बाबर साहब ने सबको मुखातिब करते हुए कहा था। सब इनकी तरफ मतवज्जा हुए। मुस्तफा की कॉल आई थी, छुट्टी मिल गई है इसको, उन्होंने खुश होते हुए बताया था। सबके चेहरे पर मुस्कुराहट आई थी। सबसे ज्यादा खुश तस्लीम बेगम थी। आज इतने सालों बाद इनका बेटा जो आ रहा था। मुस्तफा को तो उन्होंने मैट्रिक के बाद ही कराची भेज दिया था। इसने आगे की पढ़ाई वहीं मुकम्मल की थी और अब वहीं पर जॉब करता था। अभी वो सब इसी के बारे में बात कर रहे थे कि जरताशा खाने की टेबल पर मोमना के साथ आकर बैठी थी। मोमना ने अपने नाश्ते को अपनी तरफ से सरका लिया था। नहीं खा रही, तुम्हारा नाश्ता मेरा अपना है। जरताशा ने मेरा मुंह बनाकर कहा था। तुम्हारा कोई भरोसा भी नहीं, अपना भी खा जाओ और दूसरों का भी। मोमना ने टोंट मारी थी। दादा जान देखे ना। जरताशा से जब कोई जवाब न बन पड़ा तो उसने दादा जान का सहारा लिया था। अरे भाई तंग ना करो मेरी पोती को, दादा जान इसकी हिमायत में बोले थे। तंग नहीं करते, इसीलिए तो ये हाल है। मोमना ने जरताशा की तरफ देखकर कहा। तुम तो मेरे खाने से जलती रहना और अपना छुपा कर बैठी रहना। जरताशा ने इसके खाने की तरफ झांकते हुए कहा था। मोमना ने खाने पर अपना हाथ रख लिया। सब इनकी मिट्टी नोक चोक को देखकर मुस्कुरा रहे थे। जरताशा हवेली से बाहर जा रही थी। हारिस की आवाज पर मुड़ी। जरताशा बात सुनो। वो भागता हुआ इसके पास आ रहा था। बोलो। जरताशा अपनी ही धुन में बोली थी। कहाँ जा रही हो? बस यही पूछना था। जरताशा ने अजीब सा मुंह बनाया था। हाँ, मैंने सोचा तुम्हारे साथ चलता हूँ, अकेले जाना ठीक नहीं है ना। हारिस, मैं बच्ची नहीं हूँ और मैं बस आस पास ही अपनी बकरी के बच्चे को घुमाने लेकर जा रही हूँ। जरताशा ने ऐसे खुश होकर कहा जैसे वो बकरी का नहीं इसका अपना बच्चा हो। अच्छा, तो मैं अभी वो यही बातें कर रहे थे कि मोमना वहाँ टपक पड़ी थी। हारिस की बात अधूरी रह गई थी। जरताशा तुम यहाँ हो, मैं तुम्हें पूरी हवेली में ढूंढती फिर रही हूँ। अब तुम्हें कौन सा काम पड़ गया मुझसे? जरताशा इसकी बातों से तंग आ चुकी थी और बस से जान छुड़वाना चाह रही थी। आज मुस्तफा भैया आ रहे हैं ना, तो दादा जान ने इनकी पसंद का खाना बनाने को कहा है। इसके लिए बाजार जाना था। तुम चलोगी मेरे साथ? मोमना अपनी पूरी बात करके जवाब तलब नजरों से देखने लगी थी। मैं नहीं यार, मैं नहीं चाहती। और ये कौन है तुम्हारे मुस्तफा भाई? मुझे तो याद नहीं पड़ते। जरताशा ने अपने माथे की एक साइड पर उंगली रखकर सोचने वाले अंदाज में कहा था। याद होंगे तुम्हें भी, बस शक्ल बदल गई होगी इनकी इतने साल बाद जो देखेंगे। इसकी बात पर जरताशा ने कायबरोच आकर इसकी तरफ देखा था। अच्छा, तुम ऐसा करो, हारिस को ले जाओ। मैं तो नहीं आ सकती, इसने जान छुड़वाते हुए मशवरा दिया था। जरताशा की बात पर मोमना ने हारिस की तरफ देखा था। सही आ जाओ, सही है, आ जाऊंगा। मजबूरन इसको भी कहना पड़ा, वरना वो जरताशा के साथ जाने का इरादा रखता था। लो, मसला तुम्हारा हल हो गया, मैं जा रही हूँ। जरताशा ये कहती बाहर निकल गई। मोमना हारिस की तरफ देखने लगी थी। इसके चेहरे के तासुरात से साफ पता चल रहा था कि वो उसके साथ नहीं जाना चाहता। अच्छा, मैं अभी आती हूँ, फिर चलते हैं। मोमना इसके तासुरात को इग्नोर करते कमरे की तरफ चल पड़ी थी। जरताशा अपनी बकरी के बच्चे को
हवेली से बाहर खाने के लिए लेकर आई थी। वो अक्सर इसको अपने साथ ले आती और बच्चों की तरह इसके साथ खेलती। अभी भी वो बकरी के बच्चे को उठाए चला रही थी, अचानक वो इसके हाथ से निकला और वहाँ से भागने लगा। अरे कहाँ जा रहे हो? सरताशा इसको पकड़ने के लिए इसके पीछे भागी थी। वो सफ़ेद रंग का जोड़ा पहने, एक हाथ की उंगलियों में 2 अंगूठियाँ पहने, दूसरे हाथ की कलाई पर घड़ी बांधे एक हाथ से ड्राइव कर रहा था, जबकि दूसरा हाथ इसका मोबाइल पर टाइपिंग करने में मसरूफ़ था। कराची में तो वो अपनी मर्ज़ी की ड्रेसिंग करता था, लेकिन क्वेटा में तो इसे अपने दादा के हिसाब से रहना था। टाइपिंग कर रहा था कि इसके मोबाइल पर कॉल आने लगी। इसने कॉल पिक की और मोबाइल कान से लगाया। फ़ोन से एक नस्वानी आवाज़ उभरी थी, मुस्तफ़ा ये क्या तरीका है? तुम बगैर बताए ही निकल गए, मिलकर भी नहीं गए। ऐसे कोई करता है क्या अपने दोस्तों के साथ? तुम्हें पता है ना शानी कितने गुस्से में है। मुस्तफ़ा के चेहरे पर मुस्कुराहट आई थी। ये भी तो सरप्राइज़ है और मैं तुम लोगों को सरप्राइज़ देना चाहता था। अभी वही बातें कर रहा था कि एक बकरी का बच्चा इसकी गाड़ी के सामने आया। इसने झट से ब्रेक लगाई थी। इसके पीछे ज़रताशा भी भागती हुई आ रही थी। या मेरी बकरी का बच्चा, भागे क्यों थे? ज़रताशा प्यार से इसे उठाकर सहलाने लगी। वैसे ऐसे बातें कर रही थी जैसे वो इसकी बात सुन रहा हो। मुस्तफ़ा ने इसे देखकर कॉल काटी और माथे पर बल लिए कार से बाहर आया था। आपका दिमाग खराब है क्या? आप बकरी को सड़क पर लिए घूम रही हैं। वो अब इसके सामने खड़ा था। ज़रताशा ने बकरी के बच्चे से नजरें उठाकर इसकी तरफ देखा। ये चेहरा देखा देखा लगा, लेकिन इसने इग्नोर किया। ओ मिस्टर, तुम्हारी गाड़ी मेरी बकरी के सामने आई है। ये पहले भी तो यहीं घूमती रहती थी, कभी किसी गाड़ी के नीचे नहीं आई। आपकी गाड़ी ही मनहूस है। ज़रताशा अच्छी खासी सुनाकर फिर से बकरी के बच्चे की तरफ मतवज्जा हो गई थी। मुस्तफ़ा आंखें फाड़े से देखने लगा। ऐसे क्या देख रहे हैं, खाएंगे क्या? ज़रताशा भी चुप रहने वालों में से नहीं थी, इसकी नज़रों का भी जवाब दे रही थी। पागल औरत। मुस्तफ़ा ने बस इतना कहा और दांत पीसते हुए कार में जाकर बैठ गया। ज़रताशा मुंह खोले से देखने लगी थी। अभी वो कुछ कहने वाली थी कि इसने गाड़ी स्टार्ट कर दी। ज़रताशा जल्दी से पीछे हुए वो गाड़ी के इसके सामने से भगा ले गया था। ज़रताशा गुस्से से इसकी गाड़ी को घूरने लगी थी। मोमना हारिस बाजार से आ रहे थे। मोमना सामान किचन की तरफ लेकर जाने लगी। हारिस भी इसकी हेल्प करने लगा। दादाजान वहीं सोफे पर बैठे अखबार पढ़ने में मसरूफ थे। तस्नीम बेगम घर की सफाई करवाने में मसरूफ थी, जबकि तबस्सुम बेगम किचन में अपना काम सरअंजाम दे रही थी। मोमना और हारिस ने सामान किचन में रखा। दादाजान के पास आकर बैठ के, दादाजान मुस्तफ़ा भाई कब आएंगे? मोमना ने इश्तियाक से पूछा था। मुस्तफ़ा अब कैसा दिखता होगा ये तो इसे भी नहीं पता था। इसे देखने का शौक चढ़ा हुआ था। कहा तो इसने शाम का था, शाम तक आ जाएगा। दादाजान ने अखबार साथ पर रखा और दोनों की तरफ मतवज्जा हुए थे। तुम लोग बताओ, कुछ प्लान किया है क्या? दादाजान ने दोनों को देखते हुए पूछा। वो भी अब बच्चों के साथ बच्चे बन जाते थे। किस बारे में? हारिस ने ताज्जुब से इन्हें देखते हुए पूछा था। मोमना भी इनकी तरफ देखने लगी थी। मुस्तफ़ा जो आ रहा है वो भी इतने सालों बाद, तो इसके साथ कहीं घूमने फिरने का नहीं सोचा गया? दादाजान इनको ऐसी यकीन दहानी करवानी चाहिए जैसे वो बहुत बड़ी बात भूल चुके हों। जी दादाजान, मैंने सोचा है। मोमना फौरन जोर से बोली थी। मैंने सोचा है अम्मा शहर का कोई पार्क नहीं छोड़ेंगे, सारी पार्क में घूमेंगे, कितना मजा आएगा ना। मोमना खुश होते हुए बोली थी। तुम तो चुप ही रहो, पार्क से आगे का तो सोच ही नहीं सकती तुम। हारिस ने बुरा समूह बनाकर मोमना के रातों पर पानी फेरते हुए कहा था। मोमना अजीब सी नजरों से देखने लगी थी। इससे पहले कि वो दादाजान को शिकायत लगाती, हारिस फट से बोल पड़ा था। अब इसको छोड़े दादाजान, मैंने बहुत अच्छा आइडिया सोचा है। हम शहर के सारे रेस्टोरेंट में बारी बारी जाकर खाना खाएंगे। कैसा है आइडिया? अब ये चुड़ैल कहेगी कि मैंने इसको कॉपी किया है। हारिस बहू दादाजान को देखते हुए कहने लगा था। क्या कहा तुमने? अपनी शक्ल देखी है? जिन जैसी आए बड़े मुझे चुड़ैल कहने वाले। मोमना चुड़ैल कहने पर चिढ़कर बोली थी। अपने आइडिया काली होने का ख्याल ही वो खुद भूल गई थी। सिर्फ जिन में तो देव हूँ देव। हारिस दोनों हाथ के नाखून सामने करके डराने वाले अंदाज में बोला था। तुम लोग ऐसा करो, लड़ लो, आइडिया मैं सोच लेता हूँ। दादाजान जो कब से इनकी गुफ्तगू में आइडिया का वेट कर रहे थे, इन दोनों को लड़ता देखकर बोले। दोनों अपनी लड़ाई छोड़कर इनकी जाने मतवज्जा हुए थे। दादाजान, आप देख रहे हैं ये चुड़ैल कब से आपके पोते से लड़ी जा रही है। हारिस ने मासूम से सुर बनाकर कहा था जैसे वो कुछ कह ही ना रहा हो। हाँ बिल्कुल, और मैं अपने जिन पोते को भी देख रहा हूँ। दादाजान की बात पर मोमना और दादाजान ने एक साथ हंसे थे। हारिस ने इन दोनों को देखकर मुंह खोल कर हैरानगी से इन्हें देखने लगा। अभी वो यही बातें कर रहे थे कि तस्नीम बेगम हारिस की अम्मी वहाँ आई थी। अम्मी देखे ना, सब मेरे खिलाफ बोल रहे हैं। हारिस इन्हें देखकर बच्चा बनते हुए बोला था। अरे भाई, कौन बोल रहा है मेरे बेटे के खिलाफ? तस्नीम बेगम ने सोफे पर बैठते हुए कहा था। ये दोनों दादा पोती मिल गए हैं और मेरे खिलाफ हो गए हैं। हारिस ने हानिया की तरफ देखते हुए कहा था, जो मुसलसल मुंह बनाकर इसे चढ़ा रही थी और हारिस इसे चिढ़ भी रहा था। ये तो सही नहीं है, दोनों दादा पोती मिल गए हैं, मेरे बेटे को अकेला छोड़ दिया। तस्नीम बेगम ने हारिस की साइड लेते हुए कहा था। आप जो हैं इनके साथ, तो दादा मेरे साथ हैं। मोमना प्यार से दादाजान का एक बाजू पकड़ते हुए बोली थी। भाई दादा तो हमेशा अपनी पोतियों का ही है, पोते अपना पल्ला खुद भारी करे। दादाजान ने हाथ खड़े करके मोमना की साइड ली थी। हारिस ने पूरा समूह बना लिया और मोमना इसे चढ़ाने लगी। वो दोनों बेशक कब बड़े हो गए थे, लेकिन एक ही घर में रहने की वजह से बचपन की नोक-झोंक कभी भी जारी रहती थी। यही तो इस हवेली की रौनक बनाई रखी हुई थी और घर वाले इन्हें देख देख कर जीते थे। अभी इन दोनों की बातें जारी थी कि मुस्तफ़ा हवेली के अंदर दाखिल हुआ और सब लोग सामने ही बैठे हुए थे। सरप्राइज! मुस्तफ़ा इन सबको देखकर जोश से बोला था। सबने एक साथ इसकी तरफ देखा। अरे मेरा बच्चा आ गया। तुम? दादाजान ने दोनों बाजू फैलाकर मुस्तफ़ा
कहा था। मुस्तफ़ा इनके गले से लग गया था। मोमना, तस्नीम बेगम, हारिस भी खुश होकर उठ खड़े हुए थे। दादा जान के बाद मुस्तफ़ा बेगम बेगम अपनी माँ से मिला था, फिर हारिस के गले लगा। इन सब से मिलने के बाद वो साली नज़र से मोमना की तरफ देखने लगा। जरताशा या मोमना? मोमना है ये। जरताशा तो कहीं बाहर गई है, भी आती होगी। तस्नीम बेगम ने इसका तारुफ करवाते हुए कहा था। मोमना बड़े जोश से मुस्तफ़ा से मिली थी। आवाज़ सुनकर घर के दूसरे बड़े भी वहाँ आ चुके थे। मुस्तफ़ा बारी-बारी सबसे मिला और उनसे दुआएं लेता गया। जब मुस्तफ़ा सबसे मिल चुका था तो तस्नीम बेगम प्यार से इसकी तरफ देखकर बोली थी, जाओ बेटा, ऊपर तुम्हारा कमरा तैयार कर दिया है, जाकर तुम फ्रेश हो जाओ। मुस्तफ़ा मुस्कुराकर उनको देखकर इस बात में सर हिलाया और अपना बैग उठाकर सीढ़ियाँ चढ़ता ऊपर चला गया था। घर की ख़वातीन किचन की जानिब चल पड़ी थी और मर्द अपने कामों में मसरूफ़ हो गए थे। वहाँ मोमना और हारिस खड़े थे। मुस्तफ़ा जैसे ही ऊपर गया तो उसी तरफ से जरताशा हवेली में दाखिल हुई थी। जरताशा, कहाँ थी तुम? तुम्हें पता है मुस्तफ़ा भैया आ गए हैं। इसे देखकर मोमना इसकी तरफ बढ़ी थी। अच्छा, कहाँ है वो? जरताशा ने आस-पास देखते हुए पूछा। तो वो अपने कमरे में फ्रेश हो गए हैं। इस बार हारिस बोला था। वो भी इनके साथ ही आकर खड़ा हो गया था। हाँ यार, इतने प्यारे हो गए हैं ना वो, ऐसी डैशिंग पर्सनैलिटी कि तुम देखते रह जाओ। मोमना ने दोनों हाथ हिलाकर ऐसे अंदाज में बोला, मुझे से मुस्तफ़ा से खूबसूरत कोई हो ही ना। साजा वो हारिस की तरफ भी देख रही थी। असल में तो वैसे ही चिढ़ा रही थी। हारिस ने इसकी बात का कोई खास रिएक्शन ना दिया। मोमना ने मुँह लिया था। मैं भी चेंज करके आती हूँ, बकरियों के साथ खेत से सारे कपड़े गंदे हो गए हैं। जरताशा अपने कपड़ों की तरफ देखते हुए बोली थी और फिर इन दोनों की तरफ देखा। हाँ ठीक है, तुम जाओ, मैं जरा किचन में हेल्प करवा दूँ। मोमना ने इसको जाने का कहा था और खुद किचन की तरफ चली गई थी। जरताशा सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर की जानिब जाने लगी। जरताशा हारिस के पास इसने मुड़कर वाली नजरों से देखा था और आबरू ऊपर किए। वही सूट पहना जो मैंने ईद पर तुम्हारे लिए पसंद किया था। हारिस ने अपनी ख्वाहिश जाहिर की और फिर हाथ पीछे लेकर अपना सर को जाने लगा था। जरताशा इसे देखकर मुस्कुराई थी। ठीक है, वो मुस्कुरा कर कहते अपने कमरे की जानिब चल पड़ी। दूसरी तरफ मुस्तफ़ा ऊपर आया तो इसे सामने दो कमरे नजर आए थे। दो कमरों के आगे एक गैलरी नुमा जगह थी। फिर इसके पास सीढ़ियाँ थी जो तीसरी मंजिल छत की तरफ जाती थी। मुस्तफ़ा कभी एक कमरे के दरवाजे की तरफ देखता हुआ, कभी दूसरे कमरे की। आखिर खुद से ही फैसला करके वह कमरे में चला गया। कमरे में आकर इसने अपना बैग जमीन पर रखा और कमरे का जायजा लेने लगा। कमरे के कोने में दीवार के साथ लगा बेड था जिस पर फूलों वाली चादर बिछी हुई थी। इसके साथ ड्रेसिंग था जिस पर मेकअप का सामान पड़ा हुआ था। दूसरे कोने में एक अलमारी खड़ी थी जिसके साथ हील वाली सैंडल रखी हुई थी। लगता है मैं गलत कमरे में आ गया हूँ। मुस्तफ़ा ये सोचता बैग उठाकर बाहर आ गया। सामने वाले जरताशा से टकरा गया। हाय हाय! जरताशा ने अपना सर पकड़ के इसकी तरफ देखा। मुस्तफ़ा ने इसकी तरफ देखा। तुम दोनों ने बैग वक्त कहा था तो मेरा पीछे करते करते यहाँ तक आ गए और मेरे कमरे में भी घुस गए। जरताशा दीदे फाड़ी से खा जाने की नजरों से देखते हुए कह रही थी, ओ मैडम, मुझे कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हारा पीछा करने की। और अजीब पागल हो यार, मेरे घर में खड़ी होकर मुझे बातें सुना रही हो। मुस्तफ़ा झंझला कर बोला था, तुम्हारा घर अब और कोई बात नहीं बनी तो अपना घर ही ले आए। रुको, मैं दादा जान को बुलाती हूँ। जरताशा ने जाने के लिए कदम बढ़ाए ही थे कि तबस्सुम बेगम इसको पुकारती वहाँ आई थी। उन्होंने दोनों की तरफ देखकर कहा था, जरताशा, मुस्तफ़ा, तुम दोनों यहाँ क्यों खड़े हो? एक दूसरे के नाम पर जान कर दोनों ने हैरानगी से एक दूसरे की तरफ देखा था। मुस्तफ़ा, बेटा, तुम अभी तक फ्रेश नहीं हुए? तबस्सुम बेगम मुस्तफ़ा को देखकर बोली थी। फ्रेश हो नहीं चाह रहा था, गलती से इस बिलबतौरी के कमरे में घुस गया। मुस्तफ़ा अभी भी जरताशा को चढ़ाने के मूड में था। चाची, ये हार्मोन जादूगर मेरी इजाज़त के बगैर मेरे कमरे में घुस गया। जब मैंने पूछा कि भाई कमरे में क्या काम था तो तुम्हें तो उल्टा मुझे ही बातें सुनाने लगा। जरताशा ने मासूमियत के सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए बड़ी डटाई से झूठ बोला था। मुस्तफ़ा ने आंखें फाड़ कर अजीब नजरों से इसे देखा। इसे समझ ना आया कि वो इसका क्या जवाब दे। मुस्तफ़ा, बेटा, ये साथ वाला कमरा तुम्हारा है। तबस्सुम बेगम ने साथ वाले कमरे की तरफ इशारा करते हुए कहा था। जी आंटी, मुस्तफ़ा ने मुस्कुराकर कहते खा जाने वाली नजरों से जरताशा को देखते बैग उठाकर अपने कमरे में चला गया। जरताशा भी मुँह उठा कर इसको चिढ़ा रही थी। मुस्तफ़ा के जाने के बाद तबस्सुम बेगम जरताशा की तरफ मतवज्जा हुई। पहले तो मुस्तफ़ा शाम को आने वाला था, अब जल्दी आ गया है तो बेटा अब खाना खाने के साथ साथ है तुम्हें खाना पकाना भी होगा। किचन में आकर थोड़ी हेल्प करवा दो हमारी। आप फिक्र ही ना करें चाची, मैं बस कपड़े बदल कर आई हूँ। जरताशा ने ऐसे अंदाज में कहा जैसे किसी महाज पर जाना हो। तबस्सुम बेगम मुस्कुरा के से देखती चली गई थी। जरताशा अपने कमरे में कपड़े निकालने के लिए अलमारी खोली और हारिस के कहे हुए कपड़े ढूंढने लगी थी। कुछ देर बाद इसे वो मिल गए थे। जरताशा ने मुस्कुराकर इन कपड़ों को उठाया, अपने बाजू पर फैलाकर देखने लगी। ये एक ऑरेंज कलर का सूट शॉर्ट फ्रॉक था जिसमें मामूली सी कढ़ाई हुई थी और शलवार कमीज बिल्कुल ही सादा थी। जरताशा ने वो जोड़ा अपने हाथों में लिया, फ्रेश होने के लिए वॉशरूम में चली गई। तबस्सुम बेगम, तस्नीम बेगम और फिजा बेगम किचन में
کھانا بنانے میں مصروف تھی دادا جان کی ہدایت پر آج وہ سب کچھ بننا تھا جو مصطفیٰ کو پسند تھا۔ کھانا بنانے والی کو انہیں آج چھٹی دے کر شام کو آنے کا کہا تھا، لیکن مصطفیٰ کے جلدی آنے کی وجہ سے تیاریاں بھی جلدی شروع ہو گئی تھی۔ میں سوچ رہی ہوں اتنی مشکل سے مصطفیٰ آیا ہے، اب تو اس کی شادی کر کے ہی بھیجوں گی۔ تسنیم بیگم کھانا بناتے ہوئے دونوں سے مخاطب ہوئی تھی۔ کر لیں گے شادی بھی، اتنی بھی کیا جلدی ہے بھابھی، ابھی تو بیچارہ آیا ہے، فوراً دلہا بنا دے اس کو۔ فضا بیگم مصطفیٰ کے حق میں بولی تھی۔ فضا صحیح کہہ رہی ہے بھابھی، آج ہی تو وہ آیا ہے، ذرا گھل مل لے، پھر شادی کی بات بھی کر لیں گے۔ تبسم بیگم نے بھی فضا کی ہاں میں ہاں ملائی تھی کہ تم تو لوگ بھی ٹھیک کہہ رہی ہو، لیکن مجھے ٹھٹکا سا لگا رہتا ہے اس نے وہیں کوئی لڑکی نہ پسند کر لی ہو۔ تسنیم بیگم نے خدشہ ظاہر کیا تھا۔ ارے ایسا کچھ نہیں ہوگا بھابھی، ابھی وہ یہی باتیں کر رہی تھی کہ زرتاشا کچن میں داخل ہوئی۔ مومنہ کہاں ہے؟ کچن میں داخل ہو کر پہلا سوال اس نے یہی کیا تھا۔ وہ چینج کرنے گئی ہے، تم ادھر آؤ میرے پاس، میں تمہیں کام بتاتی ہوں۔ فضا بیگم نے اس کو اپنے پاس بلایا اور ایک چمچ سے اس کو تھما دیا تھا۔ چمچ چلاتے رہنا، سالن جلنے لگے تو پانی ڈالنا۔ فضا بیگم اس کو ہدایت دیتے ہوئے بولی تھی۔ زرتاشا نے ان کے ہاتھ سے چمچ لیا اور ان کو سالن میں ایسے مارنے لگی جیسے کوئی حلوہ بنانا ہو۔ دیکھیے امی صحیح کر رہی ہوں نا؟ زرتاشا نے فخر سے فضا بیگم کو دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ اس کی حرکتوں پر تینوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر ہنسی دبائی تھی۔ زرتاشا تعجب سے انہیں دیکھنے لگی تھی۔ آپ لوگ ہنس کیوں رہے ہیں؟ میں صحیح نہیں کر رہی کیا؟ معصوم سے شکل بنا کر پوچھا گیا تھا۔ بیٹا چمچ کو آہستہ آہستہ ہلاؤ، سالن بنانا ہے، حلوہ نہیں۔ تسنیم بیگم نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا تھا۔ زرتاشا نے اپنے سر پر ایک چپیٹ ماری، خود کو پاگل کہتی آہستہ آہستہ چمچ ہلانے لگی۔ کچھ دیر کے بعد مومنہ بھی وہاں آ کر سب کی ہیلپ کروانے لگی تھی۔ کھانا تیار ہو چکا تھا۔ مومنہ زرتاشا کھانا میز پر لگا رہی تھی۔ گھر کی بیگمات کو انہوں نے تھوڑا فریش ہونے بھیج دیا تھا۔ اتنے میں دادا جان وہاں آ کر بیٹھ گئے تھے۔ ارے میری شیرنی آج کام کر رہی ہیں؟ دادا جان نے دونوں کو دیکھ کر جوش سے پوچھا تھا۔ جی دادا جان، آج تو میں نے اپنا کھانا بھی ڈبل بنایا ہے، اور ایسا کھانا بنایا ہے نا کہ آج آپ انگلیاں چاٹتے رہ جائیں گے۔ زرتاشا اپنے کھانے کی خود ہی تعریف کرتے ہوئے بولی تھی۔ مومنہ نے آخری ڈونگا میز پر لا کر رکھا اور مسکرا کر زرتاشا کی طرف دیکھا۔ آج خیال کیجیے گا زرتاشا ہمیں ہی نہ کھا جائے۔ مومنہ کی بات پر دادا جان بھی ہنس دیے تھے۔ زرتاشا نے منہ بنا کر باری باری دونوں کو دیکھا اور ناراضگی والے انداز میں ہاتھ باندھ کر کھڑی ہوگی۔ مومنہ دادا جان ایک دفعہ پھر ہنسنے لگے تھے۔ اسے منانے کا ان کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ تھوڑی دیر میں مصطفیٰ اور حارث بھی آ گئے تھے۔ مصطفیٰ کی طرف زرتاشا کی نظر زرتاشا پر پڑی تھی۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کو دیکھنے پر مجبور ہو گیا تھا۔ جس شورٹ فراک میں وہ بالکل پری لگ رہی تھی۔ مصطفیٰ نے دل ہی دل میں اس کی تعریف کی اور اس کی خوبصورتی کا اعتراف کیا تھا۔ حارث آ کر اپنی جگہ پر بیٹھ گیا اور زرتاشا کی طرف دیکھ کر مسکرا کر سر ہلا کر اس کی تعریف کی۔ زرتاشا نے بھی جواباً سر ہلایا تھا۔ مصطفیٰ بیٹا آؤ بیٹھو۔ دادا جان کی آواز پر اس نے چونک کر ان کی طرف دیکھا تھا۔ بھائی باقی لوگ کہاں ہیں؟ دادا جان نے سب کو ناپا کر پوچھا تھا۔ وہ فریش ہونے گئی ہیں، آتی ہوں گی ابھی۔ مومنہ نے حارث کے ساتھ والی کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا تھا۔ زرتاشا اس کے ساتھ آ کر بیٹھ گئی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد سب لوگ کھانے کی میز پر جمع ہوئے ایک ساتھ کھانا شروع کیا تھا۔ زرتاشا کھانا ڈالتے ہوئے اپنی پوری پلیٹ بھر لی تھی اور 2 روٹیاں اپنے سامنے رکھ لی تھی۔ مصطفیٰ حیرانگی سے اسے دیکھنے لگا۔ حیران نہ ہو بھائی، اتنا ہی کھاتی ہے؟ مومنہ نے مصطفیٰ کو حیران دیکھ کر زرتاشا پر ٹونگ مارتے ہوئے کہا تھا۔ زرتاشا کے منہ میں نوالا تھا، وہ بس گھور کر رہ گئی تھی۔ اچھا بھائی، میں سوچ رہا ہوں آج کا ریسٹ تو ہو گیا ہے، کل ہم کہیں گھومنے کا پلان بناتے ہیں۔ حارث کھانا کھاتے ہوئے مصطفیٰ سے مخاطب ہوا تھا۔ مصطفیٰ نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ میں سوچ لیا ہے کہ ہم کہاں جائیں گے۔ دادا جان نے کھانا کھاتے ہوئے گفتگو میں حصہ لیا تو سب سوالیہ نظروں سے ان کو دیکھنے لگے تھے۔ میں نے سوچا ہے شہر کی جتنی جگہ ہم گھوم سکیں گے وہاں گھومیں گے اور ایک اچھے سے ریسٹورینٹ سے کھانا بھی کھائیں گے۔ دادا جان نے تجویز دیتے ہوئے کہا تھا۔ تو آج شام ہی چلتے ہیں نا، مزہ آئے گا۔ زرتاشا جلدی سے نوالا نکل کر بولی تھی۔ ہاں یہ بھی صحیح ہے، ہم سب ساتھ چلیں گے، دادا جان نے پرجوش انداز میں کہا تھا۔ سب ان کی طرف دیکھ کر مسکرا دیے تھے۔ کھانا کھانے کے بعد سب نے ہی باہر جانے کی تیاریاں شروع کر دی تھی۔ زرتاشا شیشے کے سامنے کھڑی خود کو دیکھ رہی تھی۔ مومنہ الماری میں سر دیے کھڑی تھی۔ مومنہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا جوتے کون سے پہن کر جاؤں، تم تھوڑی مدد ہی کر دو، گھر والے چپل نہیں پہن کر جاؤں گی۔ زرتاشا نے بیڈ پر بیٹھ کر چپل اتارتے ہوئے کہا تھا۔ مومنہ نے الماری سے منہ نکالا اور ادھر ادھر دیکھنے لگی تھی۔ چپل ہاں، وہ جو الماری کے پاس پڑی ہے وہ پہن لو۔ مومنہ نے الماری کے پاس جوتوں کی طرف انگلی سے اشارہ کرتے ہوئے کہا تھا۔ زرتاشا نے اس کی انگلیوں کے تعاقب میں جوتوں کو دیکھا اور چلتی ہوئی ان جوتوں کے پاس آئی تھی۔ جوتوں کو اپنے ہاتھ کی انگلی سے اٹھایا اور عجیب نظروں سے دیکھنے لگی۔ یہ تو بہت بڑی ہیل ہے یار، کہیں گرا نہ جاؤں۔ زرتاشا نے جوتوں کو گھما کر انہیں دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ مومنہ بھی الماری سے ایک عدد جوڑا نکال کر ہاتھ میں پکڑے دیکھ رہی تھی۔ زرتاشا کی بات پہ اس نے اس کی طرف دیکھا۔ نہیں یار، نہیں گرتی تم، یہ اچھی لگے گی۔ مومنہ نے ایک نظر سے دیکھا اور پھر اپنے سوٹ کی طرف متوجہ ہوئی تھی۔ میں تو یہی پہنوں گی، کتنا اچھا ہے۔ اس نے سوٹ کو زرتاشا کے سامنے کرتے ہوئے کہا تھا۔ ہاں اچھا ہے۔ زرتاشا نے بس ایک نظر اس کے سوٹ کو دیکھا تھا۔ مومنہ اپنا سوٹ لے کر واش روم کی طرف چلی گئی اور زرتاشا وہیں بیڈ پر بیٹھ کے جوتے پہننے لگی۔ مصطفیٰ اپنے کمرے میں بیٹھا موبائل یوز کر رہا تھا۔ اچانک اس کے موبائل پر کال آنے لگی۔ اس کے چہرے پر ایک گہری مسکراہٹ آئی تھی۔ کال پک کر کے اس نے فون کان کے ساتھ لگایا تھا۔ مصطفیٰ میں بہت ناراض ہوں تم سے، فون سے شانی کی ناراضگی بھری آواز اٹھ رہی تھی۔ مصطفیٰ نے کہکا لگایا۔ ابھی تک ناراضگی چل رہی ہے؟ مجھے تو لگا کہ مجھے بھول گئے ہوگے، تم جیسے بلا کو بھول سکتے ہیں ہم، میں بھولنے والی چیز تو نہیں ہوں۔ مصطفیٰ نے مسکرا کر کہا۔ باقی سب چھوڑو، یہ بتاؤ واپس کب آ رہے ہو؟ میں اور ماریا تو تمہیں بہت مس کر رہے ہیں۔ ابھی تو آیا ہوں یار، فیملی کے ساتھ ٹائم سپینڈ کروں گا، 10 ہی تو چھٹیاں ہیں، پھر واپس آ جاؤں گا۔ مصطفیٰ نے تفصیل بتاتے
हुए कहा था, 10 दिन चलो कर लेंगे हम वेट। शनि ने 10 दिन पर जोर देते हुए कहा था। इससे पहले कि मुस्तफ़ा कोई जवाब देता, हारिस कमरे में दाखिल हुआ था। मैं बाद में बात करता हूँ, इसका जवाब सुनने बगैर मुस्तफ़ा ने कॉल बंद कर दिया। आप तैयार नहीं हुए भाई? हारिस ने उसके साथ बैठते हुए पूछा था। मैं तो तैयार हूँ बिल्कुल, मुस्तफ़ा ने अपने कपड़ों की तरफ देखकर मुस्कुराते हुए कहा था। वैसे भाई वहाँ जाकर कोई लड़की वड़की फंसाई या ऐसे ही? हारिस ने आखिरी बात पर हाथ घुमाकर बुरा सा मुंह बनाया था। तुम्हें मेरी शक्ल देखकर लगता है कि मैं लड़की फंसाने वाला हूँ? मुझ जैसे शरीफ लोग ये काम नहीं करते। मुस्तफ़ा ने मुंह निचोड़कर फखरी अंदाज में कहा था। तो मतलब कोई नहीं पटाई? कोई पटी ही नहीं, मुस्तफ़ा ने मासूम शक्ल बनाकर कहा। इसकी बात पर वो दोनों का कहका एक साथ बुलंद हुआ था। नताशा ऊंची हील पहनकर शीशे के सामने खड़ी खुद को हर जाविये से देख रही थी। कभी मुंह निचोड़ लेती तो कभी हंसने लग जाती तो कभी खुद से रोने की एक्टिंग करने लग जाती। मोमना फ्रेश होकर बाहर आई थी। तुमने चेंज नहीं करना? वो नताशा को देखते बोली थी। नहीं, ये कपड़े अभी थोड़ी देर पहले ही तो हारिस के कहने पर पहने हैं। हारिस के नाम पर मोमना का चेहरा सपाट हुआ था। मेरे ख्याल से तुम्हें चेंज कर लेना चाहिए, ये कोई खास अच्छे नहीं लग रहे। मोमना ने इसको सर से लेकर पैर तक देखते हुए कहा था। क्या अच्छे नहीं लग रहे? तो मैं चेंज कर लूँ? सरताशा ने पहले शीशे में खुद को देखा, फिर मोमना की तरफ देखकर कहा, हाँ कर लो चेंज। मोमना ने अलमारी की तरफ जाते हुए कहा और अलमारी से एक सूट निकाल कर इसको दिया। ये पहन लो, ये बहुत अच्छा लगेगा तुम पर। मोमना ने सूट इसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा था। सरताशा ने इसके हाथ से सूट लेकर इसे देखने लगी। ठीक है, वो बेध्यानी से कहती वॉशरूम की तरफ चल पड़ी थी। थोड़ी देर बाद वो चेंज करके आई और आईने के सामने खड़ी होकर खुद को देखने लगी। मोमना भी इसको ही देख रही थी। इसने हल्का फुल्का मेकअप किया और खुद को देखने लगी लाल रंग के शॉर्ट फ्रॉक में जिस पर बलोची कढ़ाई की हुई थी। बाल खुले छोड़ कर और लाइट सा मेकअप किए वो बिल्कुल परी ही लग रही थी। आईने में खुद को देखकर वो खुद पर ही फिदा हुए जा रही थी। बस करो, अब वो खुद की ही नजर लगाओगी क्या? मोमना ने इसे खुद को देखकर मुस्कुराते हुए देखा तो वो बोली थी, अच्छा नहीं लगाती नजर। वो ये कहती मोमना के पास आकर बैठ गई थी। अभी वो ठीक से बैठी ही नहीं थी कि मुलाजमा भागती उनके कमरे में आई थी। बीबी जी, वो आपके दादा जान की तबीयत खराब हो गई है। मुलाजमा ने फूले सांस के साथ जल्दी जल्दी से कहा था। सरताशा और मोमना उठ खड़ी हुई थी और बाहर की तरफ दौड़े लगाई। साथ वाले कमरे से मुस्तफा हारिस पे निकल रहे थे। वो चारों सीढ़ियां नीचे उतरने लगे थे। ऊंची हील की वजह से सरताशा आस्ता आस्ता चलती सबके पीछे जाने लगी। दादा जान के कमरे में पहुंच के हारिस ने सबसे पहले डॉक्टर को बुलाया था। मुस्तफा इनके साथ जाकर बैठ गया था। मोमना और घर की सारी औरतें भी परेशानी से इनके आगे पीछे खड़ी थी। दादाजान बेड पर लेटे दिल पर हाथ रखे लंबे लंबे सांस ले रहे थे। सरताशा भी वहां पहुंच के दादाजान की हालत देखकर वो भाग कर इनकी तरफ आई थी। दादाजान क्या हुआ है ने इसने पास बैठे मुस्तफा से सवाल किया था। ये तो डॉक्टर आएगा तो पता चलेगा। मुस्तफा ने दादाजान के हथेली को रगड़ते हुए कहा था। हारिस के बुलाने पर थोड़ी देर बाद डॉक्टर वहां मौजूद था। कमरे में सब लोग जमा थे। डॉक्टर साहब दादाजान का चेकअप कर चुका था। दादाजान अब आंखें बंद किए लेटे हुए थे। चेकअप करके दादाजान डॉक्टर साहब खड़े हो गए थे। ज़्यादा परेशानी वाली बात नहीं है, शुक्र है दिल का दौरा नहीं हुआ। आप लोग बस इन्हें चिकनाई वाली चीज़ें देने से एहतियात करें। कुछ हफ्तों तक इन्हें परहेजी खाना दे। डॉक्टर ने सबको हिदायत देते हुए कहा था और अपना बैग उठाकर कमरे से बाहर चल दिए थे। हारिस इनको बाहर तक छोड़ आया था। डॉक्टर के जाने के बाद दादाजान ने आंखें खोली थी। दादाजान सरताशा और मुस्तफा इनकी तरफ बढ़े थे और इनकी एक तरफ सरताशा, दूसरी साइड पर मुस्तफा आकर बैठ गए थे। दादाजान ने मुस्कुरा कर इन दोनों की तरफ देखा था और बोले थे, मेरी वजह से तुम लोगों का प्लान भी खराब हो गया। नहीं दादाजान, आपसे ज्यादा अहम कुछ भी नहीं है। मुस्तफा ने इनका हाथ अपने हाथ में लेते हुए कहा था। मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, लेकिन मैं नहीं चाहता कि तुम लोग मेरी वजह से रह जाओ। तब आप चाहते हैं कि हम आपको छोड़ के चले जाएं? बिल्कुल भी नहीं। सरताशा ने खुद ही सवाल करके खुद ही जवाब दिया था। दादाजान इसको देखकर मुस्कुरा दिए थे। मैं बस चाहता हूँ कि तुम लोग मेरी वजह से प्लान कैंसिल ना करो। और मुझे तो वैसे भी डॉक्टर ने चिकनाई वाले खानों से मना कर दिया है। मैं बाहर का खाना कैसे खाऊंगा? सब घर वाले शिकायती नजर से इन्हें देखने लगे थे। ऐसे मत देखो, मुझे मेरी ख्वाहिश समझ कर ही कबूल कर लो। दादाजान ने सबकी नजरें खुद पर पड़ती देखी तो कहा था। सब इनकी बात पर मुस्कुरा दिए थे। लेकिन कुछ नहीं, तुम लोग जा रहे हो, बस ये मेरा हुक्म है। दादाजान ने हुक्माना लहजे में बात ही खत्म करते हुए कहा था। सरताशा और मुस्तफा ने एक दूसरे की तरफ देखा तो दादाजान के साथ इनको हार माननी पड़ी थी। तैयार तो वो लोग पहले ही हो चुके थे। सब लोगों को मिलकर और स्पेशली दादाजान को मिलकर वो बाहर की तरफ चल पड़े थे। मुस्तफा ड्राइविंग सीट पर आकर बैठ गया था और हारिस इसके साथ वाली सीट पर। दोनों लड़कियां पीछे वाली सीट पर बैठी हुई थी। जब सब बैठ गए तो मुस्तफा ने गाड़ी चलाई थी। मुस्तफा ने शीशे की तरफ देखा जिसमें से सरताशा बाहर का नजारा करती हुई नजर आई थी। मुस्तफा ड्राइविंग करते करते नजर उठा के इसको देख लेता। पहले घूमने चलते हैं। मुस्तफा ने गाड़ी चलाते हुए कहा था। नहीं, पहले खाना खाने चलते हैं, टेंशन की वजह से सारा खाना हजम हो गया है। सरताशा ने इसकी बात की मुखालफत करते हुए मासूम बनते हुए कहा था। लेकिन कौन सा वक्त है खाना खाने का? भी तो खाना खाया है। मुस्तफा ने शीशे में से इसको देखते हुए पूछा था। खाने का कोई वक्त थोड़ी होता है, खाना जब भी टाइम मिले खा लेना चाहिए। सरताशा ने अपनी फलसफी झाड़ते हुए कहा था। मोमना और हारिस ने अपनी हंसी छुपाई थी। मुस्तफा ने दांत पीस कर इसको देखा और गाड़ी रेस्टोरेंट की तरफ बढ़ा दी। गाड़ी एक रेस्टोरेंट के सामने आकर रुकी थी। चारों गाड़ी से निकल कर रेस्टोरेंट की तरफ बढ़ गए थे।
रेस्टोरेंट का फर्स्ट फ्लोर कपल्स जबकि सेकंड फ्लोर फैमिलीज के लिए था। मेरे ख्याल से हमें सेकंड फ्लोर पर बैठना चाहिए, मुस्तफ़ा ने सीढ़ियों की तरफ कदम बढ़ाते हुए कहा था। सब इसके पीछे चल पड़े। वहाँ पर बहुत सारी फैमिलीज बैठी हुई थी। वो लोग भी चलते हुए एक टेबल के करीब आके बैठ गए। मुस्तफ़ा ने आवाज़ देकर बेटे को बुलाया, हाथ में मेन्यू कार्ड लिए इसकी तरफ आया था। मुस्तफ़ा कुछ कहने वाला था कि ज़रताशा ने इसके हाथ से मेन्यू कार्ड ले लिया था। मुस्तफ़ा घूर के उसे देखने लगा। सुनो, चिकन कोरमा, चिकन कबाब, लेग पीस, चेस्ट पीस और चिकन पकोड़ा हो तो वो भी लेते आना। ज़रताशा ने सबकी परवाह किए बगैर ऑर्डर करके मेन्यू कार्ड वेटर के हाथ में पकड़ा दिया था। चिकन का कुछ और भी हो तो वो भी लेते आना। मुस्तफ़ा ने ज़रताशा की तरफ देखकर टोन मारते हुए कहा था। हाँ, लेते आना। ज़रताशा ने भी इसकी बात का कोई खतर खवा असर न लेते हुए कहा था। मुस्तफ़ा इससे बस घूरता हुआ रह गया था। कुछ देर बाद मुस्तफ़ा ऐसे ही बेख्याली में ज़रताशा की तरफ देख रहा था। खूबसूरत तो है, मुस्तफ़ा ने दिल में कहा था। असल इंसान घूरता रहेगा, तारीफ नहीं करेगा। इसकी नज़रों की तपिश खुद पर महसूस करते ज़रताशा भी दिल में बोली थी, तारीफ तो बिल्कुल नहीं करूँगा, ख्वामख़्वाह सर पर चढ़ जाएगी। मुस्तफ़ा ने दिल में जवाब दिया था। इनमें के दिलों की जंग चल रही थी कि दो वेटर्स इनका खाना लेकर आए थे और इनके सामने रखना शुरू कर दिया। वेटर के जाने के बाद ज़रताशा तो भूखे शेर की तरह जल्दी से खाने में मसरूफ हो गई थी। मुस्तफ़ा ने अजीब नज़रों से इसकी तरफ देखा, फिर मोमना और हारिस की तरफ जो पुरसकून होकर खाना खा रहे थे। मुस्तफ़ा ने भी खाना शुरू कर दिया। खाना खाने के बाद ज़रताशा रेस्टोरेंट की एक खुली जगह पर आकर खड़ी हो गई थी, जहाँ से नीचे का नज़ारा दिखता था। मुस्तफ़ा भी इसके साथ आकर खड़ा हो गया था। ध्यान से ये ना हो कि हवा उड़ा कर ले जाए तुम्हें। मुस्तफ़ा ने इस पर तंज करते हुए कहा था। अपना ख्याल करो तुम, मैं तो नहीं उठूंगी। ज़रताशा ने जवाब देते हुए कहा था। अपना ख्याल ही है, इसलिए तो कम खाता हूँ, वरना क्या पता रेस्टोरेंट में ही पेट खराब हो जाए। मुस्तफ़ा ने अपनी हंसी दबाते हुए कहा था। बहुत गंदे हो तुम, तुम्हारे साथ खड़े होना ही फिजूल है। ज़रताशा से देखते हुए गुस्से से वहाँ से चली गई थी। मुस्तफ़ा ने एक नज़र इसको जाते हुए देखा, फिर बाहर देखने लगा। ज़रताशा तेज चलती हुई सीढ़ियाँ उतर रही थी। अचानक इसका पैर फिसला, वो लड़खड़ाई हुई नीचे जा गिरी। इसकी चीख भी न निकल पाई थी। आखिरी सीढ़ी पर इसका माथा लगा था, इसमें से खून बहने लगा था। ज़रताशा बेहोश हो चुकी थी। एक बेटे ने इसको देखकर भागता मुस्तफ़ा की तरफ आया था। सर, वो आपकी बीवी सीढ़ियों से गिर गई है। बेटे ने जल्दी से कहा था। मेरी बीवी कहाँ से आ गई? मुस्तफ़ा ने बेध्यानी से कहा। फिर एकदम से ज़रताशा का ख्याल आया। वो बेटे को देखता सीढ़ी की तरफ भागा था। मुस्तफ़ा भागता हुआ सीढ़ियों की तरफ आया। ज़रताशा आखिरी सीढ़ी के पास बेहोश पड़ी थी। वो इसके पास आया, उसका सर अपनी गोद में रखकर उसे उठाने लगा। मुस्तफ़ा को भागता देखकर मोमना और हारिस, जो और चीज़ों का जायजा लेने में मसरूफ थे, वो भी भागते उसके पीछे आए थे। ज़रताशा मोमना भी परेशानी से घुटनों के बल इसके पास बैठ गई थी और उसे उठाने लगी। मुस्तफ़ा ने इसको बाजू में उठा लिया था। हारिस कार का दरवाज़ा खोलो कहकर वो कार की तरफ दौड़ा था। हारिस इसके आगे था। इसने जल्दी से कार की पिछली सीट का दरवाज़ा खोला था। मुस्तफ़ा ने ज़रताशा को पिछली सीट पर लटाया। मोमना भी दूसरी तरफ से आकर बैठ गई थी और ज़रताशा का सर अपनी गोद में रखा था। हारिस फ्रंट सीट पर बैठ गया था। मुस्तफ़ा ड्राइविंग सीट पर था और हॉस्पिटल की तरफ गाड़ी चला दी। डॉक्टर ज़रताशा का चेकअप कर रहे थे। मुस्तफ़ा, हारिस और मोहना परेशानी से बाहर खड़े हुए थे। सबसे ज़्यादा परेशान हारिस था। वो परेशानी से सर पकड़ के एक तरफ बेंच पर बैठा हुआ था। मोमना और मुस्तफ़ा बाहर से परेशानी से खड़े थे। मुस्तफ़ा, भाई हमें घर वालों को फ़ोन करके बता देना चाहिए। मोमना ने फिक्रमंदी से मुस्तफ़ा को देखते हुए कहा था। नहीं मोमना, दादाजान की तबीयत पहले ही ख़राब है और ज़्यादा न बिगड़ जाए। ज़रताशा अभी ठीक हो जाएगी। मोमना ने इस बात में सर हिलाया, डॉक्टर के रूम की तरफ देखने लगी। मुस्तफ़ा चलता हुआ हारिस के पास आकर बैठा, उसके कंधे पर हाथ रखा था। हारिस ने ज़ख्मी सा मुस्कुरा कर सिर देखा, फिर ज़मीन की तरफ देखने लगा। हारिस की आंखों में आंसू देखकर मुस्तफ़ा टटका था। ये सबूत इस बात के लिए काफ़ी था कि हारिस ज़रताशा को पसंद करता है। इससे वो लम्हे याद आने लगे जब वो परेशानी से ज़रताशा को उठाए कार की तरफ ला रहा था। इसने अपने खालों को झटका रूम की तरफ देखने लगा। थोड़ी देर के बाद डॉक्टर रूम से बाहर आए थे, उनकी तरफ बढ़े थे। पेशेंट अब बिल्कुल ठीक है, आप मिल सकते हैं इन्हें। डॉक्टर ने मुस्कुराकर तीनों की तरफ देखकर कहा था। हारिस और मोमना इससे मिलने कमरे की जानिब चल दिए थे। मुस्तफ़ा ने डॉक्टर का शुक्रिया अदा किया। वो भी इनके पीछे चल पड़ा। ज़रताशा बेड पर लेटी हुई थी। मोमना और हारिस इसकी तरफ आकर बैठ गए थे। इन दोनों को देखकर ज़रताशा उठकर बैठने लगी। तुम उठो नहीं, इस पे सर में दर्द करेगा। हारिस ने इसे उठने से मना किया था। नहीं, मैं ठीक हूँ, ज़रताशा ने हल्का सा मुस्कुराकर कहा। वो उठकर बैठ गई। सॉरी ज़रताशा, ये मेरी वजह से हुआ है। मैंने ही तुम्हें हील पहनने को खूब बोला था। मोमना ने शर्मिंदगी से देखते हुए कहा था। मुस्तफ़ा अब रूम के दरवाजे के पास दीवार से टेक लगाए खड़ा था। नहीं, तुम्हारी वजह से कुछ नहीं हुआ, किसी की वजह से कुछ नहीं हुआ, गलती मेरी अपनी थी। इसने मुस्तफ़ा की तरफ देखते हुए कहा था। अच्छा, आप घर चलते हैं ना, मुझे भूख लगी है। ज़रताशा जोश से बोली और फिर से अपनी रूम में वापस आ चुकी थी। इसके बाद हारिस और मोमना मुस्कुरा दिए थे। अलबत्ता मुस्तफ़ा का चेहरा इस बार था। डॉक्टर से मेडिसिन लिखवाने के बाद वो लोग घर के लिए रवाना हो गए थे। सब घर वाले अपने कामों में मसरूफ थे। दादाजान की तबीयत भी अब समझ रुकी थी और वो हस्बे मामूल सोफे पर बैठे चाय पी रहे थे और अखबार पढ़ने में मसरूफ थे। मुस्तफ़ा की गाड़ी की आवाज़ आई, सब इसकी तरफ मतवज्जा हुए थे। इतनी जल्दी आ गए ये लोग? दादाजान ने सोफे से उठते हुए पूछा था। मुस्तफ़ा, ज़रताशा, मोमना और हारिस घर के अंदर दाखिल हुए थे। ज़रताशा, बेटा फिज़ा बेगम इसके सिर पर चोट देकर परेशानी से इसकी तरफ बढ़ी थी। क्या हुआ? ऐसा ही है, कैसे हुआ? उन्होंने एक साथ दो सवाल कर डाले थे। कुछ नहीं अम्मी, सीढ़ियों से गिर गई थी, बिल्कुल ठीक हूँ।
زرتاشا نے انہیں تسلی دیتے ہوئے کہا تھا، میری بچی سیڑھیوں سے گر گئی اور تم لوگوں نے ہمیں بتایا بھی نہیں۔ تاجا نے زرتاشا کے سر پر ہاتھ رکھ کر باقی لوگوں سے شکایت کی تھی۔ تاجا نے ہم نے سوچا آپ کی طبیعت بھی خراب ہے تو زرتاشا کا سن کر اور خراب نہ ہو جائے۔ مومنہ نے صفائی دیتے ہوئے کہا تھا۔ مصطفیٰ اپنے کمرے کی طرف چلا گیا تھا۔ زرتاشا نے اس کو جاتے ہوئے دیکھا۔ اس رویے کو وہ خاص طور پر نوٹ کر رہی تھی۔ امی بھوک لگی ہے، جلدی سے کھانا لگاتے ہیں، زرتاشا نے بچوں کی طرح کہا۔ فضا بیگم اس کی معصومیت پر بے حد پیار آیا تھا۔ میں بھی لگاتی ہوں، بس تھوڑی دیر ہے بننے میں، تم لوگ منہ ہاتھ دھو کے آ جاؤ۔ فضا بیگم کچن کی طرف چلی گئی تھی اور وہ لوگ اپنے کمروں کی طرف چلے گئے تھے۔ کچھ دیر بعد کھانے کی میز پر سب لوگ موجود تھے۔ زرتاشا بار بار مصطفیٰ کی طرف دیکھ رہی تھی لیکن وہ اسے مکمل طور پر اگنور کرنے میں مصروف تھا۔ کھڑوس زرتاشا نے دل میں سوچا اور کھانے میں مصروف ہو گئی۔ بیٹا چھٹیاں کتنے دن کی ہے تمہاری؟ تسنیم بیگم نے کھانا کھاتے ہوئے مصطفیٰ سے پوچھا تھا۔ 10 دن کی، اب تو 9 دن رہ گئے ہیں، مصطفیٰ نے کھانا کھانے سے رک کر جواب دیا تھا اور پھر کھانا کھانے لگا تھا۔ صرف 10 دن بیٹا، اب تو تم آئے ہو تو میں ایسے نہیں جانے دوں گی تمہیں۔ میں چاہتی ہوں کہ پھر تمہاری انہی چھٹیوں میں تمہاری اور حارث کی شادی کر دی جائے۔ تسنیم بیگم اپنی خواہشیں ظاہر کرتے ہوئے کہا تھا۔ ان کی بات پر مصطفیٰ نے کھانا روک کر چونک کر ان کی طرف دیکھا۔ حارث بھی نہیں دیکھ رہا تھا۔ ایسے مت دیکھو مجھے، تمہارے دادا نے گھر جانے کی یہی خواہش ہے؟ تسنیم بیگم نے دونوں بیٹوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ ہاں بالکل، میں چاہتا ہوں کہ دونوں پوتوں کے سر پر صحرا دیکھوں اور پھر ان کے بچے دیکھوں۔ دادا جان نے جوش سے کہا تھا۔ امی مجھے ابھی بالکل شادی نہیں کرنی، آپ کو اپنے بیٹے کی شادی کرنی ہے نا، تو آپ حارث کی شادی کر دیں زرتاشا کے ساتھ، میں پھر کبھی کر لوں گا، مصطفیٰ نے اپنے طرف سے نارمل لہجے میں کہا تھا۔ مومنہ اور زرتاشا دونوں نے چونک کر اسے دیکھا تھا۔ حارث کا بھی یہی حال تھا، یہ کب ہوا؟ دادا جان نے حارث کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ حارث نظریں چرانے لگا تھا۔ نہیں دادا جان، بھائی تو ایسے ہی۔ اچھا تم زرتاشا کو پسند نہیں کرتے؟ مصطفیٰ نے چہرے پر مسکراہٹ لیے پوچھا تھا۔ ہاں نہیں، وہ حارث بوکھلانے لگا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، تمہیں زرتاشا سے شادی نہیں کرنی تو کوئی بات نہیں، زرتاشا کے لیے کوئی لڑکوں کی کمی تھوڑی ہے۔ دادا جان نے پھر مصطفیٰ کو آنکھ مارتے ہوئے کہا تھا۔ نہیں نہیں، حارث جلدی سے بولا تھا، پورے گھر کی نظریں اسی پر تھیں، میرا مطلب ہے اچھا ٹھیک ہے، حارث نے ہار مانتے ہوئے کہا تھا۔ لے امی جان، ایک بیٹا آپ کا راضی ہو گیا، اب آپ دیورانی سے اپنی بہو کا ہاتھ مانگے اور اپنی خواہش پوری کر لیں۔ مصطفیٰ نے جوش سے کہا تھا۔ یہ تو وہی جانتا تھا کہ اندر کیسی جنگ چھڑی ہوئی ہے، اس کے دل کر رہا تھا کہ ابھی اٹھ کر سب سے کہہ دے کہ زرتاشا صرف اس کی ہے، اسے کوئی مجھ سے چھین نہیں سکتا، لیکن وہ چپ تھا کیونکہ زرتاشا اس کے بھائی کی پسند تھی۔ بھائی ہمیں کیا اعتراض ہوگا، اگر ہماری بیٹی راضی ہے تو ہم بھی راضی۔ فضا بیگم نے سواری نظروں سے زرتاشا کی طرف دیکھا۔ زرتاشا نے حارث کی طرف دیکھا تو اسی کی نظروں کی طرف جواب طلب نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ وہ تو کسی اور کو پسند بھی نہیں کرتی تھی، تو حارث اس کے لیے ایک اچھی چوائس تھی۔ اس نے مسکرا کر اس بات میں سر ہلا دیا اور سر جھکا کر شرمانے لگی تھی۔ بہت بہت مبارک ہو۔ سب ایک دوسرے کو مبارکباد دینے میں مصروف ہو گئے تھے سوائے مومنہ کے۔ وہ بے یقینی سے زرتاشا کی طرف دیکھ رہی تھی، اسے لگا تھا وہ منع کر دے گی، لیکن سب اس کے برعکس ہوا تھا۔ کھانے کے بعد مصطفیٰ اپنے کمرے میں آ گیا تو وہ خود سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ وہ کیوں بے حد بے چین ہے۔ زرتاشا کے لیے تو اس کے دل میں کچھ بھی نہیں تھا، تو یہ اچانک احساس کہاں سے آ گیا؟ اب جو بھی تھا، اب اسے زرتاشا کو بھولنا ہوگا کیونکہ اب وہ اس کے بھائی کی ہونے چاہ رہی تھی۔ پہلی دفعہ تو اسے پیار ہوا تھا اور وہ بھی اس کا نہیں ہو سکتا تھا۔ اب مجھے بس اپنے بھائی کی خوشی میں خوش ہونا ہے، اس نے باقی سارے خیالوں کو جھٹک کر خود سے کہا تھا۔ اس نے یہی سوچا تھا کہ وہ کراچی واپس چلا جائے گا، سب بھول جائے گا۔ فضا بیگم گھر کی صفائی کر رہی تھی اور کروا رہی تھی۔ تسنیم بیگم صوفے پر آ کر بیٹھی اور فضا بیگم کو اشارے سے اپنے پاس بلایا تو وہ نوکروں کا کام سونپتے ان کے ساتھ آ کر بیٹھ گئی تھی۔ جی بھابھی، وہ ان کے پاس بیٹھ کر سوالی نظروں سے انہیں دیکھتے پوچھنے لگی تھی۔ فضا تم زرتاشا سے ایک دفعہ خود بات کر لو، اسے کوئی اعتراض تو نہیں ہوگا، لیکن پوچھنا ہمارا فرض بنتا ہے، اگر وہ رضامند ہے تو ہم مصطفیٰ کے واپس جانے سے پہلے شادی کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے مسکرا کر اپنی بات پوری کی تھی۔ بھابھی آپ فکر مت کریں، میں بھی زرتاشا سے بات کرتی ہوں۔ فضا بیگم ان سے کہتے ہوئے وہاں سے اٹھ کر سیڑھیوں کی طرف بڑھ گئی تھی۔ مومنہ پریشانی سے کمرے میں بیٹھی آج کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ وہ کبھی ایسا ہونے نہیں دے سکتی تھی، لیکن وہ اس وقت کچھ بھی نہیں کر سکتی تھی۔ وہ تیزی سے اپنا دماغ چلا رہی تھی کیونکہ اس نے جلدی سے کوئی حل سوچنا تھا۔ زرتاشا بھی اس کے پاس ہی بیٹھی اس کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ وہ تو یہی سوچنے میں مصروف تھی کہ مصطفیٰ کو حارث کا کیسے پتہ چلا، اس نے خود ہی بتایا ہوگا۔ اس نے اپنے سوالوں کا جواب خود ہی دیا تو سارے خیالات کو چھوڑ کر اپنی شادی کے بارے میں سوچنے لگی۔ اتنے میں فضا بیگم کمرے میں زرتاشا مومنہ نے دیکھ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ بیٹھو بیٹا، انہوں نے دونوں کو بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ زرتاشا کے پاس آ کر بیٹھ گئی تھی۔ زرتاشا بیٹا، تم نے آج جو کھانے کی میز پر بات ہوئی تھی اس بارے میں پوچھنا تھا کہ تم سے۔ زرتاشا غور سے ان کی بات سننے لگی۔ فضا بیگم نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا تھا۔ حارث اچھا لڑکا ہے، مجھے تو وہ تمہارے لیے بالکل مناسب لگتا ہے، لیکن تمہاری مرضی کے بغیر تو کچھ نہیں کریں گے، تم بتاؤ تمہاری مرضی ہے اس رشتے پہ؟ فضا بیگم نے اس کا ہاتھ پکڑ کر شفقت سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ زرتاشا نے ان کی طرف دیکھا اور تھوڑا شرما کر بولی۔ امی آپ لوگوں کو کوئی اعتراض نہیں تو مجھے بھی کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ فضا بیگم نے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا تھا۔ مومنہ بیٹا، انہوں نے پاس بیٹھی مومنہ کو مخاطب کیا، وہ ایک دم خیالوں سے باہر آئی تھی۔ جی جی آنٹی، بیٹا شادی کی تیاری ابھی سے شروع کر دو، تسنیم بھابھی نے کہا ہے کہ مصطفیٰ کے واپس جانے سے پہلے وہ شادی کرنا چاہتے ہیں، کچھ دن بچے ہیں۔ مومنہ نے بے دھیانی سے ان کی بات سنی تھی۔ مومنہ بیٹا تم سن رہی ہو نا؟ فضا بیگم نے اسے خیالوں
बातों में गुम देखा तो कहा था, जी आंटी सुन रही हूँ, उसने गौर से उन्हें देखते हुए कहा था, अच्छा तुम लोग अपनी तरफ से कोई तैयारी करना चाहो तो कर लेना, मैं सबको खुशखबरी देकर आती हूँ। फिजा बेगम ने इन्हें देखकर कहा, कमरे से बाहर चली गई। तस्नीम बेगम सोफे पर बैठी फिजा बेगम का इंतजार कर रही थी। सबताशा के कमरे से निकलकर फिजा बेगम इनके पास आके बैठी। तस्नीम बेगम ने चारों तरफ नजरों से इन्हें देखा था। सबताशा को कोई इतराज नहीं है। फिजा बेगम ने मुस्कुरा कर कहा था, ये तो बहुत अच्छी बात है, मैं अभी अब्बा जान को बता कर आती हूँ। तस्नीम बेगम दादा जान को बताने चली गई थी। फिजा बेगम भी नादर साहब को बताने चली गई। शाम तक ये बात पूरे घर को पता चल गई थी। मुस्तफा बिल्कुल जब्त किए हुए था। मोमना भी अब पुरसकून थी। शाम को दादा जान ने सब घर वालों को अपने कमरे में बुलाया था। सब घर वाले ताजान के कमरे में जमा थे। पता तो था इन्हें कि क्या बात होने वाली है, लेकिन फिर भी सबको ताजान की बात सुनने का इश्तियाक था। मुस्तफा की नजरें न चाहते हुए भी बार बार जरताशा की तरफ उठ रही थी और मोमना इस चीज को बहुत नोट कर रही थी। वो मुस्तफा की नजरों का मफहूम अच्छी तरह समझ रही थी। इसे क्या करना है ये तो इसमें सोच रहा था, इसलिए पुरसकून थी। दूसरी तरफ हारिस भी जरताशा को ही देख रहा था, लेकिन वो इस चीज से बेनियाज खड़ी थी। हारिस को ये बात थोड़ी अजीब लगी थी, लेकिन सोचकर वो खुद राजी हुई है, इसने अपने ख्याल को झटका था। थोड़ी देर के बाद ताजा ने सब घर वालों को अपनी तरफ मतवज्जा किया था। ये तो आप लोग जानते होंगे कि मैंने आप लोगों को क्यों बुलाया है। सब लोग गौर से दाऊजान की तरफ देख रहे थे। वैसे तो मुस्तफा बड़ा बेटा है, पहले इसकी शादी होनी चाहिए और हम यही चाहते थे, लेकिन मुस्तफा चूंकि अभी शादी नहीं करना चाहता तो हमने हारिस और जरताशा की शादी का फैसला किया है। आप लोगों में से किसी को कोई इतराज तो नहीं है? ताजा ने सबकी तरफ देखते हुए पूछा था। सबने मुस्कुराए और नफी में सर हिला दिया। मुस्तफा बिल्कुल सब करके बैठा था। ताजान भी सबको देख मुस्कुरा दिया था। मुस्तफा के जाने से पहले शादी करनी है तो शादी एक हफ्ते बाद होगी, इस पर किसी को कोई इतराज है? सबने एक बार फिर नफी में सर हिलाया था। मुस्तफा को अपना जब टूटा हुआ महसूस हुआ था, बस जल्दी से यहाँ से जाना चाहता था। तो फिर शुरू कर दो सब शादी की तैयारियां, मेरे पोते की शादी है, धूमधाम से होनी चाहिए, दादा जान ने खुशी से कहा था। सब खुश थे। जरताशा के चेहरे पर मुस्कुराहट आई थी। इसकी मुस्कुराहट देखकर हारिस मुतमिन हो गया था। थोड़ी देर बाद वहाँ बैठने के बाद सब अपने कमरों में चले गए थे। कमरे में आकर मुस्तफा ने दरवाजा बंद किया और बोझल कदमों से चलते हुए बेड की तरफ आया था। इसका दिमाग फटा जा रहा था। जरताशा से इतनी मोहब्बत हो जाएगी ये तो इसे खुद भी पता नहीं था। भाई की मोहब्बत में आकर वो किसी को कुछ बता भी नहीं पा रहा था, लेकिन अब इसका दिल कर रहा था सबको सब कुछ बुझाकर बता दे। सबसे इसकी आंखें लाल हो गई थी। वो घुटनों के बल जमीन पर बैठ गया था। वो जो आज तक खुद को मजबूत रखे हुआ था, एक लड़की की मोहब्बत ने इसका कमजोर कर दिया था। वो दो आंसू उसके जब्त को तोड़ते हुए इसकी आंखों से निकल गालों तक आए थे। इसने कभी नहीं सोचा था इसे मोहब्बत होगी, लेकिन अब इसे शिद्दत से मोहब्बत हो गई थी जो किसी मर्द को भी रुला सकती थी। शादी की तैयारियां तो शुरू हो चुकी थी। मामूल के भी काम के साथ साथ चल रही थी। दाजान अपने कमरे में कुर्सी पर बैठे एक डायरी उठाए इसमें से एक नंबर ढूंढ रहे थे। अपने पोते की शादी पर इनका अपने पुराने से पुराने दोस्तों को भी बुलाने का इरादा था। भी वो इसी काम में मसरूफ थे कि तस्नीम बेगम इनके लिए चाय लेकर कमरे में दाखिल हुई थी। चाय को साइड टेबल पर रखकर उनके साथ रखी कुर्सी पर बैठ गई थी। किधर मसरूफ है अब्बा जान? इनको मसरूफ पाकर तस्नीम बेगम ने पूछा था। मेरे पोते की शादी है, अपने दोस्तों को बुलाना है, इनके नंबर ढूंढ रहा हूँ। बात खत्म करके दाजान ने डायरी सर पर रखी और इनकी तरफ मुतवज्जा हुआ। तुम बताओ कोई जरूरी बात है? ताजा ने इनके आने का मकसद पूछा। जी अब्बा जान, अपने एक बेटे की शादी तो मैं कर रही हूँ, लेकिन मुझे यही फिक्र खाई जा रही है कि लोग क्या कहेंगे। बड़े से पहले छोटे की शादी कर दी तो मैं सोच रही हूँ मुस्तफा की शादी भी साथ ही कर दूँ। बात खत्म करते तस्नीम बेगम ने इनकी तरफ देखा था। वो सब तो ठीक है बेटा, लेकिन मुस्तफा अपनी शादी खुद नहीं करना चाहता। आप इसकी फिक्र मत करें, शादी के लिए मैं इसको मना लूंगी। तस्नीम बेगम ने इनका खदशा दूर करते हुए कहा था। तो कोई लड़की है तुम्हारी नजरों में? दादा जान ने पूछा था। जी अब्बा जान, अपनी मोमना है ना, बहुत अच्छी बच्ची है, मुस्तफा को भी संभालेगी, इस तरह घर की बच्चियां घर में ही आ जाएंगी। तस्नीम बेगम ने खुशी से बताते हुए कहा था। दादा जान सोचने लगे थे। कुछ देर सोचने के बाद वो बोले, बात तो सही है तुम्हारी, ये बताओ तुमने साबर और तबस्सुम से बात कर ली? नहीं अब्बा जान, मैंने सोचा आप बात करेंगे, इनसे तो ज्यादा बेहतर होगा। तस्नीम बेगम ने उनको देखते हुए कहा था। पहले तो हम मोमना और मुस्तफा से पूछेंगे और ये बात सबके सामने होगी। दादाजान ने कुछ सोच कर फैसला किया था। ठीक है अब्बा जान। तस्नीम बेगम भी इनको कहते हुए उठ खड़ी हुई थी, कमरे से बाहर की तरफ चल दी। फिजा बेगम जरताशा और मोमना के कमरे में आई थी। मोमना बेटा, मैं तो आज नहीं आ सकती, मुझे घर हर काम है, तो तुम ऐसा करो, जरताशा को लेकर मुस्तफा के साथ चली जाओ। फिजा बेगम जो कुछ देर पहले इन्हें शॉपिंग के लिए तैयार होने का कह गई थी, घर के कामों की वजह से माजरत कर रही थी। आंटी कोई बात नहीं, और जरताशा मुस्तफा के साथ चली जाएंगी। मोमना ने एक नजर जरताशा को और फिर फिजा बेगम को देखकर मुस्तफा पर जोर देते हुए कहा था। जरताशा ने सर उठाकर अजीब नजर से देखा। इसकी इस बात का वो मतलब नहीं समझ पाई थी। ठीक है बेटा, अभी तुम जाकर मुस्तफा को बुला लो, शाम से पहले वापस आ जाना। ठीक है, फिजा बेगम ने इसे समझाते हुए कहा। ठीक है आंटी, इसने मुस्कुरा कर कहा। फिजा बेगम इसके सर पर पैर करती वहां से चली गई। मुस्तफा भाई दरवाजा खोले। दरवाजा खटखटने और मोमना की आवाज पर उसकी आंख खुली थी। इसने खुद को वहीं बेड के नीचे ही लेटे पाया था। अपनी आंखों को मलते हुए उठा, जो रोने की वजह से सूजी हुई थी। आज बचपन के बाद वो शायद पहली बार रोया था, वो भी अपनी मोहब्बत के लिए जो किसी और की होने जा रही थी।
मोमना अभी भी दरवाजा खटखटा कर इसे पुकारने में मसरूफ थी। खुद को संभालता वो उठकर जाकर दरवाजा खोला तो मुस्तफा भाई मोमना भी कोई बात करने वाली थी। इसकी सूझी आंखें बिखरे बाल देखे हैरानगी से इसे देखने लगी। अब सो रहे थे क्या? हाँ, लेकिन अब जाग गया हूँ। कोई काम था क्या तुम्हें? मुस्तफा ने दरवाजे से हटकर अंदर आते हुए कहा था। मोमना भी इसके पीछे पीछे अंदर आई थी। वो मुझे फिजा आंटी ने भेजा था कि आपको कह दूं कि मुझे और सताशा को शॉपिंग पर ले जाए, लेकिन आपकी नींद पूरी नहीं हुई तो कोई बात नहीं, हम फिर कभी चले जाएंगे। मैंने कहा ना, अब मैं जाग गया हूँ, बस थोड़ा सा टाइम दे दो, तैयार होकर आता हूँ। मुस्तफा ने रूखे लहजे में कहा। इसके लहजे में तल्खी देकर मुस्तफा मोमना के चेहरे पर मायने खेज मुस्कुराहट आई थी। उसे देखते ही बिना कुछ कहे कमरे से चली गई थी। मोमना के जाने के बाद मुस्तफा फ्रेश होने के लिए चला गया था। कुछ देर के बाद चेंज करके वो बाहर आया था। आईने के सामने खड़े होकर खुद को देखने लगा था। इसने आज से पहले खुद को इतना बेबस नहीं पाया था। इसे लगा वो आसानी से नताशा से दूर हो जाएगा, लेकिन अब इसे दूर जाने के ख्याल से ही इसे तकलीफ हो रही थी। इसने सोचा था इसका प्यार इतनी शिद्दत से इख्तियार कर लेगा। वो चाह कर भी इसे दूर नहीं जा पा रहा था। शीशे के सामने खड़ा अपनी सोचों में गुम अपनी कमीज के बटन बंद कर रहा था। इसे नहीं पता था आगे क्या होना है। सब कुछ वक्त पर छोड़ के इसने अपने दिमाग को तमाम ख्यालों से आजाद किया और कमरे से बाहर निकलकर साथ वाले कमरे से नताशा के कमरे के सामने जाकर खड़ा होकर थोड़ी देर वो वहीं खड़ा रहा। दरवाजा खटखटाए बिना इसे अंदर जाना मुनासिब न लगा और दरवाजा खटखटाने लगा। मोमना नताशा तैयार बैठी मुस्तफा का इंतजार कर रही थी। दरवाजा खटखटाने की आवाज पर दोनों ने एक साथ दरवाजे की तरफ देखा। लगता है आगे है, मोमना ही कहकर दरवाजा खोलने के लिए उठी थी। तुम बैठो, मैं देखती हूँ। नताशा ने इसको बैठने का कहा और खुद उठकर दरवाजा खोला था। नताशा को सामने देखकर मुस्तफा नजरें हटाना भूल गया था। हेलो, नताशा ने इसके सामने चुटकी बजाई थी। हाँ हाँ, मुस्तफा ने चौंक कर इसकी जानिब देखा। तैयार हो गए हैं? बन लिए शहजादा, अब चले, अब आपकी इजाजत हो तो। जरताशा ने इस पर टोन मारते हुए कहा था। चलो। मुस्तफा ने जरताशा के ख्याल के बरक्स लहजे में कहा। इसे तो लगा था वो इसके साथ लड़ेगा जैसे पहले लड़ता था, लेकिन इसके लहजे ने जरताशा को तशवीश में डाल दिया था। मोमना बैग उठाती वहां थी। खड़े क्यों हो तुम दोनों? चलो, पहले ही देर हो गई है। मोमना ने इन दोनों की साइड से रास्ता बनाती बाहर निकली थी। मुस्तफा ने एक नजर जरताशा को देखा और मोमना के पीछे चल पड़ा। जरताशा भी इसके पीछे चल पड़ी थी। इसकी खामोश नजरों का मफहूम वो समझ नहीं पा रही थी, लेकिन कुछ तो था जो जरताशा के दिल में खटक रहा था। रात का वक्त था। सब अपने अपने कमरों में सो रहे थे। मोमना में भी जरताशा के साथ लेटी सो रही थी। जरताशा आंखें खोले किसी गहरी सोच में गुम थी। इसने बात नोट की थी। जब से इसकी और हारिस की बात पक्की हुई थी तब से मुस्तफा पतला पतला सा था। वो पहले वाला मुस्तफा नहीं था, वो जो हर बात पर चिढ़ जाता था। ये सोचते सोचते अपनी आदत के मुताबिक भूख लगी थी। इसने मोमना की तरफ देखा। वो गहरी नींद में थी। वो आस्ते से बेड से उतरी और दबे पाँव चलते हुए कमरे से बाहर आई थी। वो किचन की तरफ जा रही थी कि मुस्तफा के कमरे से आती आवाजें सुनकर रुकी। उसके कमरे की तरफ के दरवाजे के साथ कान लगाया था। नहीं यार, मैं नहीं बोल सकता। बोले तुम्हें बस थोड़ी मसरूफियात ज़्यादा है। एक कॉल तो कर सकते थे ना तुम? फ़ोन से मारे की आवाज़ उभरी थी। अच्छा, ना आइंदा से कॉल कर लूँगा। अब यही बातें कर रहा था, किसी दरवाजे पर किसी की आहट महसूस हुई थी। अच्छा मारिया, मैं तुमसे बाद में बात करता हूँ। मुस्तफा ने कहकर कॉल बंद कर दी। दरवाजे की तरफ आते इसकी आखिरी बात सुनकर जताशा पर वहाँ से भागी थी। सीढ़ियाँ उतरते किचन की तरफ आई थी। मुस्तफा ने दरवाजा खोला, वहाँ कोई ना था। इसने ना वहम समझा, दरवाजा बंद करके वापस आकर लेट गया। जताशा अजीब सी कश्मकश में थी। इतना तो उसे पता चल गया था कि वो किसी लड़की से बात कर रहा था, लेकिन कौन थी वो लड़की? क्या वो उसकी वजह से परेशान था? ऐसे और कई सवालात सताशा के दिमाग में घूमने लगे थे। लेकिन मुझे क्या, वो जिस भी लड़की से बात कर रहे हैं, ये सोच के इसने अपने दिमाग को ख्यालों से आजाद किया था। इसे खुद लगा इसे क्यों बुरा लग रहा है। इसने खुद को संभाला और बगैर कुछ कहे खाए सीढ़ियाँ चढ़ती अपने कमरे में आकर लेट गई थी। सब अपनी अपनी तरफ से शादियों की तैयारी में मसरूफ थे। दादाजान ने तस्नीम बेगम, तबस्सुम बेगम और साबिर साहब को अपने कमरे में बुलाया था। तबस्सुम बेगम और साबिर साहब सवाली नजर से दादाजान की तरफ देख रहे थे। दादाजान ने अपनी बात शुरू की थी। मैंने तुम दोनों को यहाँ एक अहम बात के लिए बुलाया है। वो दोनों गौर से इनकी बात सुनने लगे थे। जरताशा और हारिस के साथ हम चाहते हैं मोमना और मुस्तफा की भी शादी हो जानी चाहिए। हम आज तुम दोनों से मुस्तफा और मुस्तफा के लिए मोमना का हाथ मांगते हैं। दादाजान की बात पर साबिर साहब और तबस्सुम बेगम ने एक दूसरे की तरफ देखा। ऐसे किसी बात की वो तवक्का कर भी नहीं रहे थे। फिर उन्होंने तस्नीम बेगम की तरफ देखा जो जवाब तलब नजर से उनको ही देख रही थी। हमें इस पर क्या एतराज होगा? हमारी बच्ची हमारी आंखों के सामने रहेगी, इससे ज्यादा हमें क्या चाहिए? लेकिन अब्बाजान, मुस्तफा ने तो भी शादी से मना कर दिया है। साबिर साहब ने खदशा जाहिर करते हुए कहा था। मुस्तफा को मैं मना लूंगी, बस आप लोग हाँ कर दे। तस्नीम बेगम ने इनको तसल्ली देते हुए कहा था। ये मसला भी अभी हल कर देते हैं। ये कहकर दादाजान ने मुलाजमा को बुलाया और मोमना और मुस्तफा को बुलाने का कहा था। थोड़ी देर बाद मुस्तफा और मोमना कमरे के अंदर आए थे। दादाजान ने इनको बैठने का कहा। वो ताज्जुब से सबकी तरफ देख रहे थे। बेटा, तुम दोनों ने हमेशा हमारी बात मानी है, मुझे यकीन है इस बार भी मना नहीं करोगे। दादाजान, क्या बात है? मुस्तफा को दाल में कुछ काला लग रहा था। हम लोग चाहते हैं जरताशा और हारिस के साथ मोमना और तुम्हारी भी शादी कर दी जाए। दादाजान की बात पर मोमना ने हैरानगी से इनकी तरफ देखा था। मुस्तफा अपनी जगह से खड़ा हो गया था। ये क्या कह रहे हैं आप दादाजान? मैंने एक दफा शादी से मना कर दिया, फिर भी बेटा एक दफा अपनी बात तो सुनो। तस्नीम बेगम से समझाने के लिए उठे थे। प्लीज अम्मी,
امی جان مجھے کچھ نہیں سنا، میں نے ایک دفعہ کہہ دیا کہ مجھے شادی نہیں کرنی تو نہیں کرنی۔ مصطفیٰ یہ کہتا غصے سے باہر نکل گیا۔ تسنیم بیگم نے حیرانگی سے اسے جاتے ہوئے دیکھا تھا، انہیں لگا تھا کہ وہ مصطفیٰ کو سمجھا لیں گی، اتنے شدید ریئیکشن کی امید نہیں تھی ان کو۔ سب نے مومنہ کی طرف دیکھا، مومنہ بیچاری صورت بنا کر کھڑی تھی، اندر ہی اندر وہ خوش تھی کہ اسے کچھ کرنا نہیں پڑا۔ وہ بے وجہ سڑکوں پر گاڑی چلا رہا تھا، کسی اور بات کا غصہ وہ کسی اور بات پر اتار رہا تھا۔ کتنی دیر وہ یوں گھومتا رہا تھا، کچھ دیر کے بعد اس نے خود کو سنبھالا، اسے احساس ہوا کہ وہ دادا جان کے ساتھ بہت بدتمیزی کر آیا ہے، انہوں نے بھی ایسی کوئی غلط بات نہیں کی تھی، لیکن وہ کیا کرتا، اس وقت اسے یہی سوچا تھا۔ یہ سوچ کے اس نے خود کو تسلی دی اور گاڑی کو گھر کی جانب بڑھا دیا تھا۔ مومنہ پرسکون سے کمرے میں بیٹھی کے اندر آئی تھی، ستاشا بیڈ پر بیٹھی اسی کا انتظار کر رہی تھی، اس کو آتا دیکھ کے اس کی طرف دیکھی، کیوں بلایا تھا دادا جان نے؟ وہ وہیں کھڑی کھڑی سے پوچھنے لگی تھی۔ رکو بیٹھنے تو دو پھر بتاتی ہوں، مومنہ کہتی بیڈ پر بیٹھ گئی تھی۔ ستاشا اس کے ساتھ بیٹھ کے اسے جواب طلب نظروں سے دیکھنے لگی۔ دادا جان نے مجھے شادی کے لیے پوچھنے کے لیے بلایا تھا۔ کس کی شادی؟ ستاشا نے آنکھیں پھاڑے پوچھا۔ میری اور مصطفیٰ کی امی وہ پاپا تو مان گئے تھے، لیکن کیا جلدی بتاؤ؟ ستاشا نے بتابی سے پوچھا۔ لیکن مصطفیٰ نے سب کے سامنے شادی سے انکار کر دیا۔ مصطفیٰ کی مومنہ کی آخری بات سن کر ستاشا نے گہری سانس لی تھی اور بیڈ پر سیدھی ہو کر بیٹھ گئی تھی۔ مجھے لگتا ہے مصطفیٰ کسی اور کو پسند کرتا ہے۔ مومنہ نے کن آنکھوں سے ستاشا کو دیکھتے تاثرات دیکھنے چاہے تھے۔ ستاشا زمین کو گھور رہی تھی۔ ہاں شاید، اس نے بے دھیانی سے کہا اور اٹھ کر باہر جانے لگی۔ کہاں جا رہی ہو؟ مومنہ اسے پیچھے سے آواز دی تھی۔ بکری کے پاس کب سے گئی نہیں؟ اس نے کوئی لہجے میں کہا، دروازہ کھولتے باہر چلی گئی۔ مصطفیٰ گاڑی کی طرف جا رہا تھا کہ گھر کی طرف ہی جا رہا تھا، جب گھر سے تھوڑے فاصلے پر سے ستاشا بکری کے بچے سے کھیلتی ہوئی نظر آئی تھی۔ اس نے گاڑی وہیں پر روکی تھی۔ مصطفیٰ کو ان کی پہلی ملاقات یاد آئی۔ ان کی پہلی ملاقات بھی تو اس بکری کے بچے کی وجہ سے ہوئی تھی۔ وہ گاڑی سے اترا، اس کی طرف چل پڑا۔ ستاشا بکری کے بچے کو گود میں لے کر سلاتے ہوئے سے باتیں کر رہی تھی۔ تمہیں پتہ ہے میری شادی ہونے والی ہے اور میں شادی کے بعد بھی یہی رہوں گی تمہارے پاس۔ مصطفیٰ اس کے پیچھے کھڑا اس کی معصومیت بڑی باتیں سن رہا تھا، لیکن پتہ نہیں کیوں عجیب سی بے چینی ہے۔ شادی کی تیاری میں دل نہیں لگ رہا میرا۔ کیوں نہیں لگ رہا دل میرا؟ مصطفیٰ نے اس کے سامنے آتے ہوئے کہا۔ ستاشا حیرانگی سے مصطفیٰ کو دیکھنے لگی تھی۔ مجھے دو کتنا برا لگ رہا ہے نا، ہونے والی دلہن بکری کا بچہ اٹھائے کھڑی ہے۔ مصطفیٰ نے بظاہر خود کو نارمل رکھتے ہوئے بکری کا بچہ اس کے ہاتھ سے لیتے ہوئے کہا تھا، تم خوش ہو مصطفیٰ؟ اس نے بغور سے دیکھتے ہوئے سوالیہ انداز میں پوچھا تھا۔ ہاں کیوں نہیں، میرے بھائی کی شادی ہے، میں خوش تو ہوں گا نا۔ مصطفیٰ نے نظر چڑھاتے ہوئے کہا تھا، تم نے مومنہ سے شادی کے لیے منع کیوں کر دیا؟ ستاشا نے ایک اور سوال داغا تھا۔ مصطفیٰ نے کوئی جواب نہ دیا۔ تم کسی اور کو پسند کرتے ہو کیا؟ اس کی بات پر مصطفیٰ نے اس کے چہرے کی طرف دیکھا، دل تو کیا کہ سب بتا دے، لیکن وہ اپنے جذبات کو کنٹرول کیا نہیں۔ مختصر سا جواب دے کر اس نے بکری کا بچہ اس کے ہاتھ میں دیا اور اپنی گاڑی کی طرف بڑھ گیا تھا۔ ستاشا سے جاتا ہوا دیکھ رہی تھی، دل ہی دل میں وہ کہیں خوش ہوئی تھی۔ دادا جان اپنے کمرے میں بیٹھے مصطفیٰ کے رویے کے بارے میں سوچ رہے تھے۔ میں آ جاؤں دادا جان؟ مصطفیٰ کی آواز ماتوں سے ٹکرائی تھی۔ آ جاؤ، انہوں نے بغیر اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ مصطفیٰ چلتا ہوا ان کے سامنے آ کر بیٹھا تھا، وہ ابھی بھی اسے دیکھنے سے گریز کر رہے تھے۔ وہ اٹھا اور گھٹنوں کے بل ان کے پاس بیٹھ گیا تھا۔ مجھے معاف کر دو دادا جان، میرا آپ سے یا کسی سے بھی بدتمیزی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، بس مجھے اس وقت سمجھ نہیں آیا میں کیا کروں۔ وہ بھی دادا تھے اور وہ ان کا لاڈلا پوتا تھا، تو اس کی اتنی باتوں سے ہی مومنہ ہو چکے تھے۔ مومنہ سے شادی سے منع کیوں کر دیا تم نے؟ دادا جان نے اس کی طرف دیکھتے پوچھا تھا۔ اس نے نظر جھکائی اور پھر ان کی طرف دیکھا تھا۔ میں مومنہ سے شادی نہیں کرنا چاہتا، میں نے ہمیشہ اسے اپنی چھوٹی بہن سمجھا ہے، اسے شادی کا میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ میں اسے شادی کر بھی لیتا تو کبھی اس کو خوش نہ رکھ سکتا۔ دادا جان اسے دیکھ کر مسکرائے تھے، اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھ پر رکھ کر اس بات میں سر ہلا دیا۔ مصطفیٰ بھی انہیں دیکھ کر مسکرا دیا تھا۔ مومنہ اپنے کمرے میں لیٹی چھت کو گھورے جا رہی تھی، اس کے کمرے کا دروازہ کھٹکنے لگا تھا۔ دروازہ کھٹکنے کی آواز پر اس نے سر اٹھا کر دروازے کی طرف دیکھا اور برا سا منہ بنا کر اٹھی تھی۔ اس نے دروازہ کھولا تو سامنے حارث کھڑا مسکرا رہا تھا۔ حارث تم اندر آؤ، مومنہ نے خوش ہوتے ہوئے کہا اور کمرے کے اندر آئی تھی۔ حارث بھی اس کے پیچھے کمرے میں آیا تھا۔ وہ محض ستاشا کو دیکھنے آیا تھا، دکھ نہیں رہی تھی۔ حارث نے قدرے جھجکتے ہوئے پوچھا تھا۔ حارث کی اس بات پر مومنہ کی مسکراہٹ پھیکی پڑی تھی۔ وہ باہر گئی ہے، آئی نہیں ابھی تک؟ مومنہ نے بے دلی سے کہا تھا۔ اوکے حارث مختصر سا جواب دے کر جانے لگا۔ مومنہ کی آواز پر اس کی طرف متوجہ ہوا تھا۔ تم خوش ہو اس شادی سے؟ ہاں بہت، لیکن مجھے لگتا ہے ستاشا خوش نہیں ہے، مومنہ نے اپنی پہلی چال چلتے ہوئے کہا تھا۔ کیوں، تمہیں کیوں ایسا لگ رہا ہے کہ وہ خوش نہ ہوتی تو شادی کے لیے راضی بھی نہ ہوتی؟ حارث نے مسکرا کے جواب دیا تھا۔ ہاں شاید تم ٹھیک کہہ رہے ہو، ویسے ہی میرا وہم ہوا ہوگا، مومنہ نے شرمندہ سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ حارث نے کوئی جواب نہ دیا اور وہاں سے چلا گیا۔ ایک شیطانی مسکراہٹ مومنہ کے چہرے پر آئی تھی۔ شادی میں بس 2 دن رہ گئے تھے، تیاریاں عروج پر تھی، پورے گھر کو دلہن کی طرح سجایا گیا تھا، خاص طور پر گھر کی عورتوں کو سر کھجانے کا ٹائم نہیں مل رہا تھا۔ مصطفیٰ اب چاہتا تھا کہ جلدی سے شادی ہو جائے اور یہاں سے چلا جائے، کیونکہ اب اس سے اور برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ وہ اپنی طرف سے کوئی گڑبڑ نہیں چاہتا تھا۔ دادا جان صحن میں کھڑے سجاوٹ دیکھنے میں مصروف تھے۔ اس بڑے سے صحن میں ایک طرف اسٹیج بنایا گیا تھا جس پر دولہا اور دلہن کے لیے کرسیاں سجائی گئی تھی، باقی پورے صحن کو بھی ریڈ اور وائٹ کے تھیم سے سجایا گیا تھا۔ دادا جان وہیں کھڑے تھے کہ مومنہ انہیں دیکھ کر چلتی ان کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی۔ تو دادا جان مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔
मोमना इनके साथ खड़ी सजावट देखते हुए बोली थी, जी बेटा बोलो, मैं सुन रहा हूँ। दाजान इसने इसकी तरफ देखते बगैर कहा, दाजान मुझे लगता है जरताशा इस शादी से कुछ नहीं है। मोमना की बात पर दाजान ने इसकी तरफ देखा तो वो भी इन्हीं की तरफ देख रहे थे। तुम्हें ऐसा क्यों लगा? सवाली नजर से पूछा गया। मुझे नहीं पता दाजान, लेकिन मुझे ऐसा लगता है जरताशा मुस्तफा भाई एक दूसरे को पसंद करते हैं। तुम्हें कोई गलतफहमी हुई होगी। अगर ऐसी कोई बात होती तो जरताशा हमसे ना छुपाती। दाजान इस पारडैची में कहा। मोमना तो अपना समूह बनाकर रह गई थी, शायद मेरा वहम हो। मोमना ने मासूमियत से कर वहां से चल पड़ी थी। दाजान ने इसकी बात तो नहीं मानी थी, लेकिन इसका मकसद सिर्फ इनके दिमाग में ये बात डालना था जो वो कह चुकी थी। आखिर शादी का दिन आ ही गया था। पूरे हाल में घर में हलचल मची हुई थी, लेकिन जरताशा मैडम अभी तक सो रही थी। जरताशा थोड़ी देर में पार्लर वाली आने वाली है, तुम अभी तक सो रही हो, उठ जाओ जल्दी से। मोमना ने इसे बेड से खींचते हुए कहा था। उठ गई हूँ, और कोई हुक्म? जरताशा ने आंखें मलकर कहा। जाकर जल्दी से फ्रेश भी हो जाओ। मोमना ने एक और हुक्म सादर किया। जरताशा मुंह बनाकर इसे देखती फ्रेश होने चली गई थी। हारिस दूल्हा बना अपने दोस्तों के साथ खड़ा था, उसके दोस्तों से छेड़ने में मसरूफ थे। दूसरी तरफ जरताशा भी दुल्हन बनी शीशे के सामने बैठी हुई थी। माशाल्लाह बहुत प्यारी दुल्हन बनी है आप, पार्लर वाली ने इसकी तारीफ करते हुए कहा था। जरताशा भी खुद को देखकर मुस्कुराने लगी। मुस्तफा भाई, मुस्तफा बाहर की तरफ जा रहा था। मोमना की आवाज पर पलट के इसकी तरफ देखा। भाई को जरताशा आपको बुला रही है। मोमना ने बड़ी डटाई से झूठ बोला था कि मुझे क्यों? मुस्तफा ने ताजुब से पूछा था। पता नहीं, आपको खुद जाकर पूछ लें। मोमना ने जान बनते हुए कहा था। मुस्तफा ने इस बात में सर हिलाया। जरताशा के कमरे की तरफ चल पड़ा था। मोमना चेहरे पर मुस्कुराहट से जाते हुए देख रही थी, फिर बाहर की तरफ चली गई जहाँ सारे घर वाले बैठे हुए थे। दादाजान और जरताशा। मोमना भागते हुए वहाँ आई थी जहाँ सब घर वाले बैठे थे। क्या हुआ? जरताशा को फिजा बेगम ने पेशान से उठते हुए पूछा था। वो मुस्तफा और जरताशा भाई दोनों भाग कर जा रहे हैं। क्या बकवास कर रही हो तुम? हारिस ने गुस्से से कहा था। मैं झूठ नहीं बोल रही, मैंने खुद सुना है। अभी मुस्तफा भाई जरताशा से कह रहे थे कि उसे लेकर यहाँ से चले जाएंगे। आपको यकीन नहीं आता तो आप मेरे साथ जाकर देख लें। मोमना ने अंदर जाते हुए कहा था। सारे घर वाले इसके पीछे चल पड़े थे। मुस्तफा जरताशा के कमरे में आया जो शीशे से। जरताशा ने इसको पीछे देखा था और खड़ी होगी। मुस्तफा को देखकर पार्लर वाली भी वहां से चली गई थी। बुलाया तुमने? मुस्तफा ने इसके सामने खड़े होते पूछा था। मैंने। जरताशा ने उंगली अपनी तरफ से इशारा किया था। मैंने तुम्हें नहीं बुलाया, लेकिन मोमना तो कह रही थी कि तुमने मुझे बुलाया है। मुस्तफा ने ताजुब से पूछा। नहीं तो। वो बेनियाजी से वो दोबारा शीशे में खुद को देखने के लिए मुड़ी थी कि इसका पैर शीशे के सामने पड़े टूल से टकराया था। वो गिरने वाली थी। मुस्तफा ने इसको थाम लिया था। इस वक्त दादाजान और घर वाले सब अंदर आए थे। उनको दोनों को ऐसे देख कर गुस्से से मुस्तफा का नाम पुकारा था। मुस्तफा दादाजान की आवाज पर दोनों ने घबरा कर इन्हें देखा था। मुस्तफा दादाजान की आवाज पर दोनों ने घबरा कर इनकी तरफ देखा था। सब घर वालों को देखकर वो हैरान हुए थे। मुझे तुमसे उम्मीद नहीं थी, दादाजान ने गुस्से से कहा। जरताशा तुम्हें जरा शर्म नहीं आई? घर की इज्जत खराब करते हुए मुस्तफा के साथ भागते। मोमना ने भी अपना हिस्सा डालना चाहता। मुस्तफा और जरताशा ने ताजुब से एक दूसरे की तरफ देखा था, लेकिन दादाजान बस मुस्तफा अपनी सफाई में कुछ कहने ही वाला था कि दादाजान ने इस शहादत से रोक दिया था। फिजा बेगम नसरीन बेगम की आंखों में आंसू थे। जो तुम लोगों ने करना था वो कर लिया है, वही होगा जो हमारा फैसला होगा, दादाजान ने रौब से कहा था। उन्होंने जरताशा की तरफ देखा। जो दुल्हन बनी खड़ी थी। जरताशा की शादी मुस्तफा से होगी अभी उसी वक्त। शादी के बाद तुम आज ही इसे लेकर जाना और वापस आने का सोचना भी मत। हमारे सारे रिश्ते खत्म। इनके हुक्म पर सबने ताजुब से इनकी तरफ देखा था। जरताशा जैसे सकते में आ गई। तो रही बात हारिस की, तो इसकी भी अभी शादी होगी, लेकिन जरताशा से नहीं, मोमना से। दादाजान ने अपना हुक्म सादिर किया था। कमरे से बाहर चले गए थे। इनके पीछे बाकी घर वाले भी चले गए थे। सब इन्हें ही मुजरिम समझ रहे थे। जरताशा को तो समझना आई इतना वक्त से क्या हो गया कि इसके साथ वही वो ढह सी गई थी। तस्नीम बेगम कमरे में नफरत से देखती मुस्तफा को लेकर वहां से चली गई। स्टेज पर अब 2 की बजाय 4 कुर्सियां रखी हुई थी। मोमना दुल्हन बनी बैठी थी। हारिस भी टूटे दिल के साथ इसके साथ बैठा हुआ था। सब मेहमान चुगलियां करने में मसरूफ थे। थोड़ी देर के बाद दुल्हन बनी जरताशा की कुर्सी पर लाकर बिठाया गया था। मुस्तफा इसके साथ आकर बैठा था। दादाजान तो इन्हें देखने से ग्रेस कर रहे थे। कुछ देर के बाद निकाह हुआ था। दादाजान के बाद सब मेहमान खाना खाने चले गए थे। दादाजान ने मुस्तफा जरताशा को अपने पास बुलाया। सारे घर वाले भी वही मौजूद थे। दोनों मुस्लिम बने इनके सामने खड़े अगले हुक्म का इंतजार कर रहे थे। अभी अपना बीवी का और अपना सामान उठाओ, शराफत से यहाँ से चले जाओ। आज मैं तुम दोनों के लिए हमारे लिए और हम तुम्हारे लिए मर चुके हैं। दादाजान ने मेरी बात तो सुनी। दादाजान ने आंखों में आंसू लिए मन्नत करते हुए कहा था। हमें तुम्हारी कोई बात नहीं सुनी। दादाजान ने कदर ऊंची आवाज में कहा था। जरताशा बेचारी सहम गई थी। दादाजान अभी आप गुस्से में हैं, आप प्लीज ठंडे दिमाग से मेरी बात सुने। मुस्तफा ने इनको समझाना चाहा। दादाजान ने इनकी तरफ देखा था। तुम्हें शर्म नहीं आनी चाहिए अब कोई बात करते हुए। तुम दोनों को हमारा एहसान मानना चाहिए कि हम इज्जत से तुम दोनों को बेच रहे हैं, वरना तुम दोनों इस लायक नहीं हो। दादाजान ने गुस्से से माथे की रगें बाहर को उभर आई थी। मुस्तफा ने भी भरी हुई नजरों से तस्नीम बेगम की तरफ देखा, लेकिन इनके चेहरे से साफ जाहिर हो रहा था कि वो भी इन दोनों को मुजरिम समझती है। तस्नीम सामान लेकर आओ इनका। दादाजान के हुक्म पर तस्नीम बेगम ने दोनों का सामान लाकर वहां रखा था। अमीर जरताशा भी की आंखें लिए फिजा बेगम की तरफ आए थे। उन्होंने इसे मुंह मोड़ लिया था। जरताशा का दिल कट कर रह गया था। मुस्तफा ने सामान उठाया, जरताशा का हाथ पकड़ा और सबको जताती नजर से देखते हुए वहां से निकल गया था। इसके जाने के बाद दादाजान ने किसी से भी कुछ कहे बगैर कमरे की तरफ चल दिए थे। इनके जाने के बाद फिजा बेगम ने रोना शुरू कर दिया। आखिर इनकी इकलौती बेटी थी जो इनकी नजर से इतनी दूर हो गई थी।
تھی کہ شاید وہ اسے کبھی دیکھ نہ سکے، وہ اس کے لیے کچھ کر بھی نہ سکے۔ قادر صاحب نے ان کو سنبھالا تھا اور کمرے کی طرف لے آئے تھے۔ مومنہ بہت بنی سارا منظر دیکھ رہی تھی۔ ستارہ جان سے سخت فیصلے کی توقع تھی، لیکن اتنا تو اس نے بھی نہیں سوچا تھا۔ مومنہ بیٹا، تسنیم بیگم کی آواز پر مومنہ نے چونک کر ان کی طرف دیکھا تھا۔ چلو بیٹا، وہ اسے اپنے ساتھ لے کر حارث کے کمرے کی طرف چل دی تھی۔ کھانا کھانے کے بعد سب مہمان جا چکے تھے، گھر میں سے کسی نے بھی کھانا نہیں کھایا تھا۔ شادی کا دن ان کے لیے ماتم کا دن بن گیا تھا۔ سب خوش ہونے کے بجائے افسردہ تھے، سوائے مومنہ کی۔ اسے اس بات کی خوشی تھی کہ وہ جو چاہتی تھی اسے مل چکا تھا، حارث اس کا ہو چکا تھا۔ جو کمرہ زرتاشا کے لیے سجایا گیا تھا، اب اس میں مومنہ دلہن بنی بیٹھی تھی۔ اتنے میں حارث کمرے میں آیا تھا۔ مومنہ نے اسے دیکھا، نظریں جھکا لی تھی۔ حارث چلتا اس کے پاس آ کر بیٹھ گیا تھا۔ دادا جان کے کہنے پر میں نے تم سے شادی تو کر لی ہے، لیکن میں صرف زرتاشا سے محبت کرتا تھا۔ تمہیں اپنی بیوی تسلیم کرنے میں مجھے تھوڑا وقت لگے گا۔ حارث کی بات پر مومنہ حیرانگی سے سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا تھا۔ حارث نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا تھا، اگر تم چاہتی ہو کہ ہم ایک ساتھ خوش رہیں تو اس کے لیے تمہیں مجھے وقت دینا ہوگا۔ کتنا وقت؟ اکھڑتی سانسوں کے ساتھ مومنہ نے بس اتنا ہی پوچھ سکی تھی۔ یہ میں نہیں جانتا، شاید ساری زندگی میں تمہیں اس کا انتظار کرنا پڑے۔ حارث کہتا وہاں سے اٹھ کر چلا گیا تھا۔ صوفے پر وہ جا کر لیٹ گیا تھا۔ مومنہ سکتے کی عالمی سے دیکھ رہی تھی۔ ایک کے بعد ایک آنسو بہتے حارث کی آنکھوں سے نکل رہے تھے۔ اسے اب احساس ہو رہا تھا کہ زرتاشا پر کیا گزری ہوگی، اس نے کتنا بڑا گناہ کر دیا۔ اپنی بہن جیسی کزن پر تہمت لگاتی، اپنے گناہ کی سزا اسے اب بھگتنی ہی تھی۔ زرتاشا پورا راستہ آنسو پر ضبط کیے ہوئے تھی، کھوئے کھوئے سے باہر دیکھ رہی تھی۔ صبح ہونے سے کچھ دیر پہلے وہ لوگ اپنی منزل پر پہنچ چکے تھے۔ گاڑی ایک بہت بڑی بلڈنگ کے سامنے آ کر رکی تھی اور اسی بلڈنگ میں مصطفیٰ کا فلیٹ تھا۔ مصطفیٰ نے گاڑی سے اتر کر زرتاشا کی سائیڈ کا دروازہ کھولا۔ زرتاشا نے خالی خالی نظروں سے اسے دیکھا اور گاڑی میں سے باہر آئی تھی۔ مصطفیٰ نے گاڑی سے سامان نکالا اور اسے لیتا بلڈنگ کی طرف بڑھ گیا تھا۔ زرتاشا کسی روبوٹ کی مانند اس کے ساتھ چل رہی تھی۔ بلڈنگ میں داخل ہو کر وہ لفٹ کے ذریعے دوسرے فلور پر آئی جہاں مصطفیٰ کا کمرہ تھا۔ مصطفیٰ لفٹ سے باہر آیا جبکہ زرتاشا وہیں بت بنی کھڑی تھی۔ زرتاشا چل مصطفیٰ کے کہنے پر بھی اس نے کوئی ریئیکشن نہ دیا تھا۔ مصطفیٰ نے اس کا ہاتھ پکڑ اسے اپنے ساتھ لے لیا تھا۔ ایک کمرے کے سامنے پہنچ کر اس نے دروازہ کھولا، اس کو اندر لے آیا تھا۔ ایک چھوٹا سا مگر خوبصورت فلیٹ تھا جس میں ایک کمرے کے ساتھ برآمدہ اور ایک کچن تھا۔ مصطفیٰ اس کو اپنے ساتھ لیے کمرے کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا تھا۔ تم یہیں بیٹھو، میں تمہارے لیے پانی لے کر آتا ہوں۔ مصطفیٰ سامان رکھ کر یہ کہتے کمرے سے نکل گیا تھا۔ اس کے جانے کے بعد زرتاشا کو جیسے پھر سے کچھ یاد آیا ہو۔ دادا جان کے الفاظ، اس کی ماں کا اسے منہ پھیرنے سے رہ کر سب یاد آ رہا تھا۔ وہ وہیں زمین پر بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع ہو گئی تھی۔ کچھ دیر کے بعد مصطفیٰ پانی لے کر اندر آیا۔ زرتاشا کو زمین پر بیٹھے روتا دیکھ کر اس نے پانی کا گلاس سائڈ پر رکھا اور اس کی طرف لپکا تھا۔ اس کے ساتھ گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھا تھا۔ زرتاشا اسے سنبھالنے کی کوشش کر رہا تھا لیکن وہ صرف روئے جا رہی تھی۔ مصطفیٰ نے اس کا رونا نہ دیکھا گیا، اسے اپنے سینے سے لگا لیا تھا۔ زرتاشا مصطفیٰ کے سینے سے لگے اپنے دل کا غبار نکال رہی تھی۔ مصطفیٰ نے بھی اس کو رونے سے نہیں روکا تھا۔ تھوڑی دیر بعد جب وہ اپنے دل کا غبار نکال چکی تھی تو وہ ہوش کی دنیا میں واپس آئی تھی۔ خود کو اس نے مصطفیٰ کے سامنے پایا تھا۔ وہ گھبرا کر اس سے الگ ہوئی اور مصطفیٰ اس کی طرف دیکھنے لگی تھی۔ مصطفیٰ بھی اس کی طرف دیکھتا ہوا کھڑا ہوا تھا، اس کی طرف اپنا ہاتھ بڑھایا تھا۔ زرتاشا نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کھڑی ہوئی۔ مصطفیٰ نے لا کے اس کو بیڈ پر بٹھایا اور سائڈ ٹیبل پر رکھا پانی کا گلاس اس کو پکڑایا تھا۔ زرتاشا نے ایک ہی سانس میں پورا گلاس ختم کر دیا تھا۔ تم یہیں بیٹھو، میں تمہارے لیے کچھ کھانے کے لیے لاتا ہوں، مصطفیٰ نے کہا اور اٹھنے لگا۔ نہیں، مجھے بھوک نہیں، زرتاشا نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے روکتے ہوئے کہا تھا۔ مصطفیٰ نے اس کے ہاتھ کی طرف دیکھا۔ زرتاشا نے جلدی سے اس کا ہاتھ چھوڑا۔ مجھے نہیں لگی بھوک، بس لہجے میں کہتے ہوئے نظریں جھکا گئی تھی۔ مصطفیٰ پھر سے بیٹھ گیا تو ایک ساتھ اس کے چہرے پر ہاتھ رکھا۔ چلو تم سو جاؤ، نیند تو آئی ہوگی نا؟ زرتاشا نے اسے دیکھ کر سوال میں سر ہلایا۔ مصطفیٰ مسکرا کر اسے دیکھتا بیٹھ کے دوسری طرف سائڈ پر آ کر بیٹھ گیا تھا۔ زرتاشا اس کی دوسری طرف منہ کر کے لیٹ گئی تھی۔ مصطفیٰ بھی اس کی طرف منہ کر کے لیٹ گیا۔ صبح ہونے کے قریب ہی ان دونوں کی آنکھ کو نیند آ گئی تھی۔ دوپہر ہونے کے قریب تھی۔ مصطفیٰ فریش ہو کر باہر آیا۔ زرتاشا ابھی بھی سو رہی تھی۔ مصطفیٰ چلتا ہوا اس کے پاس بیڈ پر آ کر ہی بیٹھ گیا تھا۔ سوئی ہوئی زرتاشا پر اسے بےحد پیار آیا تھا۔ میں تمہیں یہ کبھی نہیں بتاؤں گا کہ میں پہلے سے تمہیں پسند کرتا تھا، لیکن میں تمہیں ایک ایسی زندگی دوں گا جس میں تم ہمیشہ خوش رہو گی، اپنے سارے غم بھول جاؤ گی، اس نے دل میں ہی کہا تھا۔ اور زرتاشا کے منہ پر آئی بالوں کی لٹوں کو اس کی کان کے پیچھے رستے اس پر جھکا، اس کے پیشانے پر اپنے ہونٹ رکھ دیے تھے۔ اپنے چہرے پر کسی چیز کی جنبش محسوس کر کے زرتاشا نے اپنی آنکھیں کھولی تھی۔ اس کو اتنے قریب دیکھ کر اس نے آنکھیں پاڑی تھی۔ زرتاشا اٹھتا دیکھ کر وہ پیچھے ہوا سیدھا ہو کر بیٹھ گیا تھا۔ زرتاشا بھی جلدی سے اٹھ کر بیٹھ گئی تو اسے دیکھنے لگی۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو زرتاشا؟ کیوں سکسک ہونے پہ اس نے پوچھا تھا۔ کچھ نہیں، اس نے نظر چرائے ہوئے کہا تھا۔ اچھا اٹھی گئی ہو تو فریش ہو جاؤ، تمہارے سارے کپڑے الماری میں لٹکا دیے ہیں، کوئی سے بھی پہن لو، اس نے بیڈ سے اٹھتے ہوئے کہا تھا۔ زرتاشا بھی اپنا بھاری جوڑا سنبھالتی ہوئی اٹھی اور الماری سے کپڑے نکالنے لگی۔ اچھا، میں باہر سے کچھ لینے جا رہا ہوں، تم ڈرو گی تو نہیں؟ مصطفیٰ نے اپنے نظریں اپنے موبائل پر رکھتے ہوئے کہا تھا۔ نہیں، اس نے مختصر سا جواب دیا تھا۔ مصطفیٰ بغیر اسے کچھ کہے فون پر نظر گاڑی کمرے سے نکل گیا تھا۔ اس ماہرہ شرر کو ملنا ہوگا۔ زرتاشا نے جگہ کر سوچا تھا، اسے نہ جانے کیوں اسے ماہرہ کا خیال آ گیا تھا۔
کچھ دیر بعد زرتاشا فریش ہو کر باہر آئی تھی. ابھی تک مصطفیٰ نہیں آیا تھا. وہ شیشے کے سامنے کھڑی ہوئی تھی. اختیار اسے گھر والوں کی یاد آئی تھی. ہزار روکنے پر بھی آنسو اس کے ضبط کو توڑتے ہوئے اس کی آنکھوں سے نکلے تھے. وہ منہ پر ہاتھ رکھ کے شیشے کے سامنے کھڑی اپنی آواز کو آنسو کو روکنے کی کوشش کرنے لگی تھی. مصطفیٰ کمرے میں داخل ہوا. زرتاشا کو اس طرح روتا دیکھ کر پریشانی سے اس کی طرف آیا تھا. زرتاشا کندھوں سے پکڑ کر اس نے اس کا چہرہ اپنی طرف کیا تھا. زرتاشا کو روتے دیکھ کر اس کے دل سے ٹھیس اٹھی. اس نے اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں لیا اور اپنے ہاتھ کے انگوٹھے سے اس کی آنسو صاف کرتے بولا تھا. زرتاشا تمہیں لوگوں کی وجہ سے رونے کی ضرورت نہیں ہے جنہوں نے تم پر اعتبار ہی نہیں کیا. کوئی اور نہیں تو میں ہوں نا تمہارے ساتھ. میں تمہیں اتنا پیار دوں گا کہ تمہیں کسی کی کمی محسوس نہیں ہوگی. اس کی بات پر زرتاشا نے اس کی طرف دیکھا تھا. مصطفیٰ نے مسکرا کر اسے دیکھ کر پوچھنے والے انداز میں سر ہلا دیا. زرتاشا نے بھی مسکرا کر سوال میں سر ہلا دیا تھا. اچھا چلو میں سارا سامان لے آیا ہوں. لنچ بنا دو. مجھے ناشتے کا ٹائم ہو گیا ہے. اب نکل گیا ہے. مصطفیٰ نے اس کے چہرے سے نظریں ہٹائے ہوئے کہا تھا. لیکن مجھے تو کچھ بنانا نہیں آتا. زرتاشا نے معصومیت سے کہا. مصطفیٰ اس کی بات پر مسکرا دیا تھا. چلو میں سکھا دوں گا. آج مصطفیٰ نے کمرے کے دروازے کی طرف جاتے ہوئے کہا تھا. آپ کو بنانا آتا ہے؟ زرتاشا نے حیرانگی سے پوچھا. میں یہاں اکیلا رہتا تھا تو سارے کام اکیلے ہی کرتا تھا. یہ کہتا وہ کمرے سے باہر گیا تھا. زرتاشا بھی اس کے پیچھے چل پڑی. حارث اپنے کمرے میں الماری سے کپڑے نکال رہا تھا. میں نکال دیتی ہوں. مومنہ کی آواز پر اس نے مڑ کر دیکھا تھا. نہیں میں خود نکال لوں گا. حارث نے روکے سے انداز میں اسے دیکھ کے بغیر کہا تھا. حارث میں بیوی ہوں. آپ کتنا تو حق بنتا ہے. مانے یا نہ مانے رشتہ تو ہے ہمارے درمیان. مومنہ نے اپنے آنسو ضبط کرتے ہوئے کہا تھا. حارث ہاتھوں میں کپڑوں کا ایک جوڑا لیے اس کی طرف مڑا تھا. جب میں تمہیں اپنی بیوی مانتا ہی نہیں ہوں تو کہاں کا رشتہ کون سا حق. حارث بس اتنا ہی کہتا چینج کرنے چلا گیا تھا. حارث کے جانے کے بعد مومنہ منہ پر ہاتھ رکھ کے سسکیاں روکنے کی ناکام کوشش کرنے لگی تھی. اس نے تو یہ سب اپنی خوشی کے لیے کیا تھا لیکن وہ یہ بھول گئی تھی کہ دوسروں کو دکھ دے کر اپنی خوشی کی خواہش نہیں کی جاتی. زرتاشا بیڈ پر بیٹھی موبائل کی طرف دیکھتی کسی گہری سوچ میں گم تھی. مصطفیٰ بھی اس کے ساتھ بیٹھا تھا. زرتاشا اس کو گہری سوچ میں دیکھ کر مصطفیٰ نے اسے پکارا تھا. ہاں. زرتاشا نے چونک کر اس کی طرف دیکھا. کیا سوچ رہی ہو؟ زرتاشا نے اس کی طرف دیکھا تھا. میں سوچ رہی ہوں داجان کو ہم پر اتنا یقین بھی نہیں کہ انہوں نے ایک دفعہ بھی ہمیں صفائی دینے کا موقع نہیں دیا. حالانکہ وہ تو ہم دونوں کو جانتے ہیں پھر بھی انہوں نے مومنہ کی باتوں پر اتنی آسانی سے یقین کر لیا. زرتاشا کی بات پر مصطفیٰ پھیکا سا مسکرا تھا. زرتاشا کے سامنے بیٹھا. انہوں نے یقین کیا نہیں ان کو یقین کروایا گیا ہے. میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ مومنہ ایسا کچھ کر سکتی ہے. زرتاشا کی آنکھوں میں آنسو جھلکنے لگے تھے. میں نے کہا نا تم سے ایک دن سچائی سب کے سامنے آ جائے گی. ہم بس ایک دفعہ اکٹھے ہوں گے. مصطفیٰ نے اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا تھا. زرتاشا اس کی طرف دیکھ کر پھیکا سا مسکرائی تھی. اب جلدی سے اٹھ کر تیار ہو جا. میں تمہیں اپنے دوستوں سے ملوانے لے کے جانا ہے. بیڈ سے اٹھتے ہوئے مصطفیٰ نے کہا تھا. کون سے دوست؟ زرتاشا نے وہیں بیٹھے سر اونچا کر کے پوچھا تھا. آفس کے فرینڈس ہیں میرے. تم تیار ہو جاؤ. ہمیں جلدی نکلنا ہے اور ڈنر بھی وہیں کریں گے. ایک بات پوچھوں مصطفیٰ؟ زرتاشا نے اس کی باتوں کا جواب دیے بغیر سوال داغا تھا. ہاں پوچھو. مصطفیٰ نے مسکرا کر کہا تھا. زرتاشا بیڈ سے اٹھی اس کے سامنے آ کر کھڑی ہوئی تھی. جو سوالی نظر سے اسے دیکھ رہا تھا. آپ کسی کو پسند کرتے تھے کیا؟ زرتاشا نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا. یہ کیا کہہ رہی ہو؟ یہ کیسا سوال ہے؟ مصطفیٰ نے اس کے سوال سے الجھ گیا تھا. سوری لیکن میں نے اس دن آپ کی باتیں سنی تھی. آپ کسی مارے سے بڑے پیار سے باتیں کر رہے تھے. آپ پسند کرتے ہیں ایسے کیا؟ مصطفیٰ اس کے جواب میں کچھ کہنے والا تھا. اچانک اسے شرارت سوچی تھی. تو آخر تمہیں پتہ چل ہی کیا؟ ایک نہ ایک دن تو پتہ چلنا ہی تھا. خیر ابھی یہ وقت ان باتوں کا نہیں ہے. جاؤ تیار ہو جاؤ. مصطفیٰ نے ایک ناکام عاشق کا انداز اپناتے ہوئے ایسے بولا تھا جیسے بہت بڑے راز سے پردہ اٹھ گیا ہو. زرتاشا حیران سی نظروں سے دیکھنے لگی. آپ نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ زرتاشا تو رونے والی ہو گئی تھی اور مصطفیٰ اس کی حالت کو انجوائے کر رہا تھا. اب پتہ چل گیا ہے نا تمہیں. ہم اس بارے میں بعد میں بات کریں گے. جلدی سے تیار ہو جاؤ. مصطفیٰ نے سیریس انداز میں کہا. رسی چھپاتے ہوئے دروازے کی طرف بڑھ گیا تھا. زرتاشا عجیب الجھی ہوئی غصیلی نظروں سے جاتے ہوئے دیکھ رہی تھی. ماریہ ریسٹورینٹ میں بیٹھی مصطفیٰ کا انتظار کر رہی تھی. شانی بھی اسپیشل آرڈر دینے گیا تھا تو وہ اکیلی بیٹھی تھی. اتنے میں جسے مصطفیٰ ریسٹورینٹ میں داخل ہوتا ہوا دکھائی دیا تھا. اس کے ساتھ ایک لڑکی بھی تھی. مصطفیٰ ماریہ ادھر. ماریہ نے اسے آواز دے کر بلایا تھا. ماریہ کی آواز میں مصطفیٰ نے اسے دیکھا اس کی طرف بڑھا تھا. زرتاشا بھی اسپاٹ لی اس کے پیچھے آ رہی تھی. آپ کتنے دنوں بعد؟ ماریہ نے کہتے اسے ہاتھ ملایا تھا. تو کیا ہونا؟ مصطفیٰ نے مسکرا کر کہا. اور یہ زرتاشا. اس سے ملنے کے بعد ماریہ نے زرتاشا کی طرف دیکھ کر کہا. مصطفیٰ کو پہلے سے ہی سب بتا چکا تھا. ہاں جی میں زرتاشا مصطفیٰ کی بیوی. زرتاشا نے اپنا تعارف خود ہی کروانا مناسب سمجھا تھا. ماریہ نے جتاتی نظروں سے مصطفیٰ کو دیکھا تھا. اسے دیکھ کر کندھے اچکائے تھے. اور ماریہ میڈم دوسروں کے شوہر پسانے کی بجائے اور کیا کام کرتی ہیں آپ؟ زرتاشا نے طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ کہا تھا. کیا مطلب ہے آپ کا؟ ماریہ نے الجھی نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھا تھا. نہیں ایسی کی بات تو کیا مطلب آپ کہاں سمجھ آئیں گے؟ زرتاشا نے ٹیڑے میرے منہ بنا کر کہا تھا. ماریہ نہ سمجھی سے دیکھنے کہ کچھ کہنے والی تھی کہ شانی وہاں ٹپکا تھا. ہیلو گائز. شانی یہ کہتا مصطفیٰ کے گلے لگا. زرتاشا کو دیکھ کر وہ سمجھ گیا تھا مصطفیٰ کی بیوی ہے. ہائے بھابھی اسے دیکھتے ہوئے بولا تھا. زرتاشا والی نظر سے دیکھنے لگتی. اس کو ایسے دیکھ کر شانی نے اپنا تعارف کروایا تھا.
میں شانی مصطفیٰ کا دوست اور ماریا کا شوہر۔ شانی کی آخری بات پر زرتاشا چٹکی تھی۔ ماریا کا شوہر، اس نے رکھتے ہوئے کہا۔ سوری، اس نے شرمندہ سی نظروں سے ماریا کو دیکھتے ہوئے کہا۔ خواجہ نے نظروں سے مصطفیٰ کو دیکھا جو مسلسل اپنی ہنسی دبا رہا تھا۔ مصطفیٰ کو دیکھ کر ماریا سمجھ گئی تھی کہ اس کی کوئی شرارت ہے۔ اٹس اوکے، ماریا نے مسکرا کر کہا۔ ہوا کیا ہے؟ شانی تجسس کے مارے ماریا کے کان میں بولا تھا۔ گھر چل کر بتاتی ہوں، ماریا نے آہستہ آواز میں کہا تھا۔ ہم کھڑے کیوں ہیں؟ آئے بیٹھے نا۔ ماریا نے کرسیوں کی طرف اشارہ کیا تھا۔ اس کے کہنے پر چاروں اپنی اپنی جگہ پر جا کر بیٹھے تھے۔ ڈنر کے بعد وہ دونوں گھر واپس آئے۔ زرتاشا شیشے کے سامنے کھڑی اپنی چوڑیاں اتار رہی تھی۔ مصطفیٰ اس کے پیچھے آ کر کھڑا ہوا اور محبت پاش نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ کتنے وہ ہے نا آپ نے بتایا کیوں نہیں کہ ماریا شادی شدہ ہے؟ زرتاشا نے شیشے میں اسے دیکھتے مصنوعی غصہ دکھاتے ہوئے کہا تھا۔ مصطفیٰ اس کی بات میں مسکرایا اور کندھوں سے پکڑ کے اس کا چہرہ اپنی طرف موڑا۔ تمہیں میرے لیے ایسے جیلس ہوتے دیکھ کر مجھے اچھا لگ رہا ہے، وہ زرتاشا کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا تھا۔ آپ سے کس نے کہہ دیا میں جیلس ہو رہی ہوں؟ زرتاشا نے انجان بنتے ہوئے پوچھا تھا۔ اچھا جی، مصطفیٰ یہ کہہ کر اسے کمر سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچا تھا۔ تو تم جیلس نہیں ہو رہی؟ وہ شرارتی نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے بولا۔ بالکل بھی نہیں، زرتاشا نے دونوں ہاتھ اس کے کندھے پر رکھتے ہوئے کہا تھا۔ تو مطلب میں دوسری شادی کر سکتا ہوں؟ اب اس کا مطلب یہ بھی نہیں، زرتاشا نے گھبراتے ہوئے کہا تھا۔ اس کی بات پر مصطفیٰ ہنسا تھا۔ مصطفیٰ بہت رات ہوگی، اب ہمیں سو جانا چاہیے، زرتاشا نے اس کی گرفت سے نکلتے ہوئے کہا تھا۔ بیڈ پر جا کر بیٹھ گئی، بہت ہی کوئی ان رومانٹک ہو تم، مصطفیٰ نے بیڈ کی دوسری سائڈ پر آتے ہوئے کہا تھا۔ اس کی بات پر زرتاشا صرف مسکرائی تھی۔ اس نے کمبل اوڑھا اور بیڈ سے ٹیک لگا کر بیٹھی دیوار کو گھورنے لگی۔ مصطفیٰ کس کے ساتھ بیٹھ گیا تھا؟ مصطفیٰ، زرتاشا نے دیوار کو دیکھ کر پکارا تھا۔ اس نے اسے دیکھ کر کہا۔ اس دن مجھے لگا سب ختم ہو گیا ہے، سب نے مجھ سے رشتہ توڑ دیا ہے، میں بالکل اکیلی رہ گئی ہوں۔ بات کرتے کرتے زرتاشا نے مصطفیٰ کی طرف دیکھا تھا۔ لیکن تمہیں دیکھ کر یقین ہو گیا کہ اللہ کبھی اپنے بندوں کو اکیلا نہیں چھوڑتا۔ تم نے مجھے تب سنبھالا جب سب میرے خلاف تھے۔ تھینک یو مصطفیٰ، آخری بات کرتے ہوئے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ تمہارا تھینکس میری زندگی میں آنے کے لیے، مصطفیٰ نے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے کہا تھا۔ زرتاشا اسے دیکھ کر مسکرائی، اس کے کندھے پر سر رکھ دیا۔ زرتاشا، میں جا رہا ہوں آفس، ناشتہ بنا دیا ہے، کر لینا، مصطفیٰ نے اپنی شرٹ کے کالر ٹھیک کرتے ہوئے سوئی زرتاشا سے کہا تھا۔ اس کی آواز پر وہ اٹھی اور گھڑی کی طرف دیکھا۔ اتنی جلدی کیوں جا رہے ہیں آپ؟ ابھی تو صرف 8 بجے ہیں۔ اتنی جلدی نہیں بیگم، میں آفس کے لیے لیٹ ہو رہا ہوں، مصطفیٰ نے اپنا بیگ اٹھاتے ہوئے کہا تھا۔ اچھا، کب آئیں گے؟ زرتاشا نے اسے دیکھتے پوچھا۔ مصطفیٰ چلتا اس کے سامنے آ کر کھڑا ہوا تھا۔ شام کو آ جاؤں گا واپس، تب تک اپنا خیال رکھنا۔ اپنے پیار کی مہر اس کے پیشانی پر ثبت کرتا وہ مسکراتے ہوئے اسے دیکھتا آفس کے لیے نکل گیا تھا۔ زرتاشا بھی اسے مسکرا کر الوداع کہا اور اس کے جانے کے بعد پھر سے سو گئی۔ مومنا آج حارث کے اٹھنے سے پہلے ہی اٹھ گئی تھی اور کمرے کی صفائی کرنے کے بہانے اس کے اٹھنے کا انتظار کرنے لگی۔ کچھ دیر بعد حارث کی آنکھ کھلی اور صوفے سے اٹھا اور مومنا پر ایک طائرانہ نظر ڈال کر منہ ہاتھ دھونے چلا گیا تھا۔ مومنا وہیں بیڈ پر بیٹھ کے اس کا انتظار کرنے لگی۔ وہ منہ ہاتھ دھو کر باہر آیا اور مومنا کو نظر انداز کرتا شیشے کے سامنے جا کر کھڑا ہو گیا۔ مومنا بیڈ سے اٹھی اور اس کے پیچھے جا کر کھڑی ہو گئی۔ حارث، مومنا کی آواز پر حارث نے مڑ کر سوالی نظر سے دیکھا تھا۔ میں سوچ رہی تھی آج ہم دونوں کہیں باہر چلتے ہیں، جب سے شادی ہوئی ہے ہم کہیں بھی نہیں گئے، اپنی خواہش ظاہر کر کے مومنا امید بھری نظر سے اسے دیکھنے لگی تھی۔ نہیں، مجھے نہیں جانا، حارث نے اس کی بات کو مکمل اگنور کرتے ہوئے کہا تھا۔ لیکن کیوں؟ بس نہیں جانا تو نہیں جانا، حارث نے بیزاری سے کہا اور وہاں سے جانے لگا۔ حارث صاحب، زرتاشا کی وجہ سے میرے ساتھ کیوں کر رہے ہیں؟ غلطی اس نے کی، آپ اس کی غلطی کی سزا مجھے کیوں دے رہے ہیں؟ مومنا نے اس کی آنکھوں میں آنسو لیے ہوئے کہا تھا۔ میں کسی کی غلطی کی سزا کسی کو نہیں دے رہا، اور پلیز یہ بیوی والی فرمائشیں آئندہ مت کرنا، حارث نے اس بار لہجے میں کہتا ہوا کمرے سے باہر چلا گیا تھا۔ اس کے جانے کے بعد مومنا اپنے آنسو صاف کیے اور وہ بھی باہر کی طرف چل پڑی۔ گھر کے سارے مرد تلاش میں بیٹھے، حارث بھی ان کے ساتھ ہی بیٹھا ہوا تھا۔ مومنا ان کو ایک نظر دیکھتی تسنیم بیگم کے کمرے کی طرف چلی گئی تھی۔ تائی امی، جی بیٹا، تسنیم بیگم جو اپنے کمرے کے بیڈ کی چادر ٹھیک کر رہی تھی اسے دیکھ کر اس کی طرف آئی تھی۔ مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے، آپ پلیز 1 منٹ لانچ میں آئیں گی؟ مومنا نے سادہ سے لہجے میں کہا تھا۔ ہاں بیٹا، کیوں نہیں، لیکن کیا بات کرنی ہے تم نے؟ وہ سوالے نظر سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی تھی۔ آپ آ جائیں، وہیں آپ کو پتہ چل جائے گا، مومنا ان سے کہتی ہوئے کمرے سے چلی گئی تھی۔ فضا اور تبسم بیگم کو بھی اس نے بلا لیا تھا۔ گھر کے سبھی لوگ اب لانچ میں بیٹھے ہیں، مومنا سر جھکائے ان کے سامنے کھڑی تھی۔ مجھے آپ لوگوں سے بہت ضروری بات کرنی ہے، یہ کہہ کر اس نے ایک نظر سب کو دیکھا، سوالی نظر سے اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ اچانک سے ہی وہ رونے لگی، روتے روتے بولی تھی۔ میں جانتی ہوں مجھے یہ سب نہیں کرنا چاہیے تھا، تو حارث کی محبت میں اندھی ہو گئی تھی، اس وقت مجھے اور کچھ نہیں سوچا۔ اس دن مصطفیٰ بھائی کو زرتاشا کے کمرے میں نہیں بھیجا تھا اور پھر آپ کو آ کر من گھڑت کہانی سنا دی تھی تاکہ زرتاشا اور حارث کی شادی رک جائے۔ میں نے یہ سب حارث کو پانے کے لیے کیا تھا، لیکن میں بھول گئی تھی جو رشتہ جھوٹ کا سہارا لے کر بنایا جاتا ہے وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتا۔ میں نے جھوٹ بول کر حارث کو پا تو لیا تھا، لیکن وہ میرا نہیں ہو سکا۔ مومنا کی بات پر گھر والے کے چہرے پر ایک رنگ آتا تھا اور ایک جاتا تھا۔ سب نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ اس کی بات ختم ہونے کے بعد حارث نے غصے سے اس کی طرف آیا ایک زناٹے دار تھپڑ اس کے منہ پر مارا۔ تمہیں ذرا شرم نہیں ہے یہ سب کرتے ہوئے؟ ایک دفعہ میرے بارے میں تو سوچ لیتی، اب کیا ہوگا
اب کیا ہو گیا؟ میں تمہارا حارث سے کہہ کر غصے سے مٹھیاں بیچی سے اور کچھ نہ کہا گیا اور وہ نفرت سے اسے دیکھتا اور سیدھے چڑھتا اوپر چلا گیا۔ دادا جان اپنی جگہ سے کھڑے ہوئے تھے، سارے گھر والے تو سکتے کے عالم میں کھڑے تھے۔ ایک دفعہ تو اس کے بارے میں سوچ لیتی، تمہاری بہنوں کی طرح تھی وہ، اور تم نے اتنی بڑی تہمت لگا دی اس پر۔ فضا بیگم نے نفرت سے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ دادا جان صوفے پر دل پر ہاتھ رکھے ڈہ سے کہتے سب پریشانی سے ان کی طرف بڑھے تھے۔ ٹھیک ہوں میں، دادا جان نے روکتے ہوئے کہا۔ دادا جان پلیز مجھے معاف کر دیں۔ اس سے پہلے مومنہ کو چھوڑ کر دی، دادا جان نے ہاتھ کے اشارے سے اسے روکتے ہوئے کہا تھا، چلی جاؤ یہاں سے، میں تمہاری شکل بھی دیکھنا نہیں چاہتا۔ یہ انہوں نے کتنے ضبط سے کہا تھا، اس طرح وہی جانتے تھے۔ مومنہ نے ایک نظر سب کو دیکھا، سب نفرت سے اسے دیکھ رہے تھے۔ مومنہ ان سب کو دیکھتی ہوئی سیڑھیاں چڑھتی ہوئی اپنے کمرے کی طرف چلی گئی۔ یہ کیا کر دیا ہم نے ایک دفعہ بھی اس کی بات نہیں سنی۔ ہماری سب سے بڑی غلطی یہی ہے کہ ہم نے اپنی اولاد کو پیار تو دیا لیکن اعتبار نہیں کیا۔ دادا جان نے افسردگی سے کہا تھا۔ ابا جان اب سنبھالے خود کو، اب تو سچ سب سامنے آ گیا، اب تو ہم اپنے بچوں کو گھر لا سکتے ہیں نا؟ تسنیم بیگم نے سنبھالتے امید والے لہجے میں کہا تھا۔ پتہ نہیں ہمیں معاف کریں گے یا نہیں۔ ابا جان مجھے یقین ہے وہ ضرور ہمیں معاف کر دیں گے۔ فضا بیگم نے ایک امید باندھنی چاہیے، وہ خود کو ہی تسلی دے رہی تھی۔ دادا جان نے ان کی طرف دیکھا، پھر اس بات میں سر ہلا دیا۔ حارث اپنے کمرے میں بیٹھا تھا، آنسو ایک کے بعد اس کی آنکھوں سے جاری تھے۔ مومنہ کمرے میں آئی، حارث کے آنسو دیکھ کے اسے خود سے ہی نفرت ہوئی تھی۔ اس کی خود غرضی نے ایک مرد کو رونے پر مجبور کر دیا تھا۔ وہ جلدی ہوئی آئی، اس کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھ گئی تھی۔ اسے دیکھا حارث نے اپنی آنکھیں بند کر لی تھی۔ حارث پلیز مجھے معاف کر دو، میں نے بہت بڑی غلطی کی ہے، لیکن اب مجھے اس غلطی کا احساس ہو گیا ہے۔ مومنہ اس کے ایک ہاتھ کو اپنے دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر روتے ہوئے بولی تھی۔ حارث نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا، اس کی آنکھیں بالکل لال ہو چکی تھی۔ تم نے اچھا نہیں کیا مومنہ، اور میں نے نہ اپنے بھائی پر یقین کیا نہ زرتاشا پر۔ غلطی میری ہے، اس سے پیار کے دعوے تو میں بہت کرتا تھا لیکن میں نے اس پر اعتبار نہیں کیا۔ حارث سے اسے زیادہ بولا گیا تھا۔ حارث پلیز آپ خود کو غلط مت کہیے، اگر میں جانتی ہوتی کہ میری وجہ سے یہ سب ہو جائے گا تو میں کبھی ایسا نہ کرتی۔ یہ کہتے مومنہ نے اس کے ہاتھ پر سر رکھا اور پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ حارث بھی اپنے آنسو آج روک نہ پایا تھا۔ دادا جان نے اس سے اگلے دن زرتاشا اور مصطفیٰ کی طرف جانے کا فیصلہ کیا تھا۔ سب لوگ جانے کے لیے تیار کھڑے تھے، حارث بھی انہی کے ساتھ تھا۔ اتنے میں مومنہ نیچے آئی، سب اسے نظر انداز سے کھڑے تھے۔ وہ اس کے سامنے آ کر کھڑی ہوئی ہاتھ جوڑ کر بولی تھی، آپ لوگ مجھے معاف کر دیں، آپ لوگ مجھے معاف نہیں کریں گے تو میں مصطفیٰ بھائی اور زرتاشا سے کس منہ سے معافی مانگوں گی؟ اپنی بات کر کے اس نے امید بھری نظروں سے سب کی طرف دیکھا تھا۔ تسنیم بیگم بھری آنکھوں کے ساتھ اس کی طرف آئی، اس کے ہاتھوں کو پکڑا اور اس کو اپنے سینے سے لگایا تھا۔ مومنہ ان کے سینے سے لگ کے رو دی تھی۔ سب گھر والوں نے تر آنکھوں سے انہیں روتے ہوئے دیکھا تھا۔ سب دل سے مومنہ کو معاف کر چکے تھے سوائے حارث کے۔ کچھ دیر بعد وہ سب کراچی کے لیے روانہ ہو گئے تھے۔ زرتاشا کچن میں کھڑی اپنی مہارتیں آزمانے میں مصروف تھی۔ بنانا تو اسے کچھ آتا نہیں تھا لیکن حارث کے انتظار میں اس کا وقت نہیں کٹ رہا تھا تو ٹائم پاس کے لیے کچن آ گئی تھی۔ ابھی وہ کچن میں کھڑی ہی تھی کہ مصطفیٰ نے پیچھے سے آ کے اسے اپنے حصار میں لیا تھا۔ آگے آپ نہیں بھی راستوں میں ہو، مصطفیٰ نے اس کے سوال پر ٹون مارتے ہوئے کہا تھا۔ وہ اس کی باہوں کے گھیرے میں ہی مڑی تھی، اس کی طرف دیکھا تو جلدی سے آ جائے، میں آپ کا انتظار کر رہی ہوں۔ اس کے کندھے پر اپنے ہاتھ رکھتے ہوئے بولی تھی، ہم آگے ہیں حضور۔ وہ اس کے ماتھے سے اپنا ماتھا ٹکا کر بولا۔ زرتاشا مسکرائی تھی، اس کے لبوں پر جھکا۔ زرتاشا نے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ اس سے پہلے وہ کوئی جسارت کرتا، اس کے فلیٹ کی بیل بجنا شروع ہو گئی تھی۔ اتنے غلط ٹائم پر کون آ گیا؟ مصطفیٰ نے غربت سے کہا تھا۔ جا کر دیکھے دروازے پر۔ زرتاشا نے ہنستے ہوئے کہا تھا۔ مصطفیٰ نے اس کو چھوڑا اور جا کر دروازہ کھولا۔ دادا جان آپ؟ مصطفیٰ کی بات سن کر زرتاشا بھی دروازے کی طرف بھاگی تھی۔ اپنے دروازے پر اپنے گھر والوں کو دیکھ کر ایک لمحے کو تو اسے یقین آیا تھا، آئے نہ اندر آئے۔ مصطفیٰ نے کچھ دیر سے انہیں اندر بلایا تھا، سب چہرے پر ندامت لیے اندر آئے تھے۔ امی زرتاشا سب سے پہلے اپنی ماں کے پھر قادری صاحب کے گلے لگی تھی۔ بیٹا ہمیں معاف کر دو، ہم نے تم دونوں کو غلط سمجھا، دادا جان نے ندامت سے کہا تھا۔ ارے نہیں دادا جان، آپ ایسا پلیز مت سوچیں، مصطفیٰ نے ان کے پاس آتے ہوئے کہا تھا۔ مصطفیٰ ٹھیک کہہ رہے ہیں، آپ لوگوں کی جگہ کوئی بھی ہوتا تو یہی کہتا اور یہی کرتا۔ زرتاشا نے سب کو دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ اس کی بات پر سب مسکرائے تھے۔ زرتاشا، مصطفیٰ بھائی، مومنہ کی آواز پر دونوں اس کی جانب میں توجہ ہوئے تھے۔ ان کے سامنے بھی مومنہ نے ہاتھ جوڑ دیے تھے، معاف کر دیں۔ وہ بس اتنا ہی بول سکی۔ مصطفیٰ نے زرتاشا نے مصطفیٰ کی طرف دیکھا اور اشارے پر مومنہ کو گلے لگا لیا۔ ہم سب نے آپ کو معاف کر دیا تو تم کیا سب سے الگ ہو؟ مصطفیٰ نے پیار سے اسے دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ اس کے بعد سب لوگوں نے ہی وہ دن انہی فلیٹ میں گزارا اور اگلے دن مصطفیٰ اور زرتاشا کو لے کر واپسی پر نکل پڑے تھے۔ بابا بلوچ کی حویلی میں آج پھر سے وہی رونق تھی، کیوں نہ ہوتی ان کی زرتاشا جو واپس آ گئی تھی۔ زرتاشا مومنہ میں نوک جھوک پھر سے شروع ہو گئی تھی اور اب اس نوک جھوک میں مصطفیٰ بھی شامل تھا، لیکن حارث مسلسل مومنہ کا اگنور کر رہا تھا۔ یہ بات تسنیم بیگم نے بخوبی نوٹ کی تھی۔ حارث وہ چاروں کھڑے خوش خبر میں مصروف تھے کہ تسنیم بیگم نے حارث کو پکارا تھا۔ جی امی، اس کی آواز پر حارث سے ان کی جانب متوجہ ہوا۔ ایک منٹ میرے کمرے میں آؤ، میری بات سننا ذرا، وہ کہتے اپنے کمرے کی طرف چل پڑی تھی۔ حارث بھی ان کے پیچھے پیچھے چل پڑا۔ کمرے میں پہنچ کر تسنیم بیگم نے ایک کرسی پر بیٹھ کے اور حارث کو اپنے سامنے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ چلتا ہوا آ کر بیٹھ گیا تھا، ساری نظروں سے انہیں دیکھنے لگا۔ بیٹا تم نے ابھی تک مومنہ کو معاف نہیں کیا؟
तस्नीम बेगम ने इसे देखते पूछा था। इनकी बात पर हारिस सर झुका चुका था। क्यों? ये ठीक है, इसने गलती की और इतनी जल्दी माफ़ी के काबिल भी नहीं है, लेकिन बेटा इसे अब अपनी गलती का एहसास है। इंसान अगर खुदा की नाफरमानी करे और इसे अपनी गलती का एहसास हो जाए तो अल्लाह ताला भी इसे माफ़ कर देता है। तो तुम कौन होते हो इसे माफ़ ना करने वाले? हारिस गौर से इनकी बातें सुन रहा था। तस्नीम बेगम ने गहरी सांस ली और बात को जारी रखते हुए कहा था, देखो बेटा, अगर ताशा अगर तुम्हारी किस्मत में होती तो कोई तुम दोनों को अलग नहीं कर सकता था, लेकिन वो तुम्हारे भाई की किस्मत में थी। अपने मोमना के साथ अपने रिश्ते को किस्मत का लिखा समझकर कबूल कर लो। इसका गुनाह इतना बड़ा भी नहीं है। तस्नीम बेगम ने इसे समझाते हुए कहा, अपने कदम करके इसे सोचो मैं पाया था। जाओ जाकर ऐसी जिंदगी जियो जो तुम दोनों का हक है। हारिस ने मुझे नजरों से देखा था। तस्नीम बेगम ने मुस्कुराकर इस बात में सर हिला दिया। उन्हें मुस्कुराकर देखता हुआ उठा और कमरे में चला गया था। कुछ दिनों बाद जताशा और मुस्तफ़ा भी अपने फ्लैट पर वापस चले गए थे। रात का वक्त था। जताशा आंखें बंद किए गुजरे वक्त के बारे में सोच रही थी। मुस्तफ़ा के साथ अपनी जिंदगी अपनी साथ पर आकर बैठ गया था। सो गई हो? वो इसकी आंखों में आंखें बंद कर देख कर पूछा था। हाँ जी, इसने आंखें बंद किए जवाब दिया था। मुस्तफ़ा इसकी बात में मुस्कुराया, बेड से टेक लगा कर बैठ गया। जताशा उठी और उसके कंधे पर सकते बोली थी, मुस्तफ़ा एक बात पूछूं? पूछो। आपसे शादी पहले क्या आप शादी से पहले मुझे पसंद करते थे? जताशा ने सामने देखते हुए अपनी बात जारी रखी थी। तुमसे किसने कहा? मुस्तफ़ा ने बात छुपाते हुए बोला था। पता चल जाता है मुस्तफ़ा, मुझे पहले ही पता चल गया था, लेकिन जब से आपकी और मारिया की बात सुनी थी तो मुझे लगा मैं गलत हूँ। मुस्तफ़ा ने कंधे से पकड़ इसका चेहरा अपनी तरफ पहले से ही पसंद करता था कि अपने भाई की वजह से चुप था, लेकिन अल्लाह ने तुम्हें ही रखा था मेरे लिए। कहते थे जताशा के माथे पर अपने प्यार की मुहर सबत की थी। जताशा ने मुस्कुराया, फिर देखा दोबारा इसके कंधे पर सर रख दिया था। मुस्तफ़ा ने इसे अपने साथ में ले लिया। हारिस ने अभी तक मोमना को माफ नहीं किया था, अलबत्ता अब इसका रवैया कुछ बेहतर हो गया था। इस दिन हारिस सोफे पर बैठा था, मोमना को नजरअंदाज किए हुए था। मोमना ने इसका नजरअंदाज किया जाना बर्दाश्त न हुआ। वो उठी और उसके सामने जाकर बैठ गई। हारिस मोमना के बुलाने पर इसकी तरफ मुतवज्जा हुआ था। हारिस, मुझे पता है मेरा जुर्म माफ़ी के काबिल नहीं है। मैं ये भी नहीं कहूँगी कि मुझे माफ़ कर दो, बस मुझे अपनी बीवी का दर्जा दे दो। मैं खुद से कभी कोई हक नहीं मांगूंगी, बस मुझे छोड़ना मत, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ। मोमना ने मन्नत करते हुए इसके हाथ पर अपना हाथ रखा था। माँ की बातों और कुछ मोमना के आंसू से इसका दिल नरम हो चुका था। उसने दूसरा हाथ मोमना के हाथ पर रखकर इस बात में सर हिला दिया। 2 साल बाद मुस्तफ़ा संभाल अपने साहबजादे को मुझे नाश्ता नहीं बनाने दे रहा। जताशा ने अपने 1.5 साल बेटे अहद को बेड पर बैठाते हुए कहा था, मैं नहीं संभाल रहा, मुझे ऑफिस जाना। मुस्तफ़ा ने बहाना बनाते हुए कहा था। मुस्तफ़ा जताशा ने इसे आंखें दिखाई थी। अच्छा, उठाता हूँ। मुस्तफ़ा ने मासूम सी शक्ल बनाकर कहा और अहद को उठा लिया। ओह, और तुम भी मम्मा की तरह इतना खाते हो, इससे भी इतने भारी हो गए हो। मुस्तफ़ा ने ये कहकर ज़ुबान दांतों के नीचे दबाई थी। बाहर जाती से ताशा मुड़ कर से घूरा। अच्छा नहीं कहता। मुस्तफ़ा ने एक हाथ से कान पकड़ कर कहा था। इसकी सर पर ताशा मुस्कुरा दी थी। सरप्राइज मोमना के पास को तो उन्होंने चौंक कर देखा था। मोमना तुम बताए बगैर ही आगे से ताशा ने मोमना को मिलते हुए कहा था। इसके पीछे सारे घर वाले भी थे। हारिस मुस्तफ़ा को आकर मिला। वो मोमना को अपनी बीवी तो मान चुका था, लेकिन इसे माफ नहीं किया था, क्योंकि कुछ गलती की माफी नहीं हुआ करती। ताशा ने मुस्तफ़ा ताशा के सर पर हाथ रखा। ताशा ने तस्नीम बेगम के हाथ से मोमना की 1 साल की बेटी प्रिया को लिया तो मोमना हाथ को हाथ में लिए इसके पास आई थी। ये तो बिल्कुल मुझ पर गया है, मोमना ने हाथ को प्यार करते हुए कहा था। ये बिल्कुल मुझ पर, नाक तो बिल्कुल मेरे वाली है। जताशा ने प्रिया का माथा चूमते हुए कहा था। ये नया लॉजिक है, बच्चे खूबसूरत हो तो वहाँ पर गए हैं और खूबसूरत ना हो तो वहाँ पर। हारिस की बात पर सबका मुश्तरका कहका गूंजा था। खत्म शुद्ध। सो एडिटर्स, ये था नॉवल हिसार इश्क में, उसके राइटर हैं सुनैरा शाह। उम्मीद करती हूँ कि आप सबको ये नावल पसंद आया होगा, और अगर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और अच्छा सा रिस्पॉन्स दें। मिलते हैं कल न्यू नॉवल के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, खुश रहें। अल्लाह हाफिज़।